अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ लाउंज में खुश आमदीद। मैं हूं अमीर अब्बास और मैं हूं ज़ैनब जमील। आज हम शामिल करेंगे न्यूज़ लाउंज में सबसे पहले नवाए वक्त टुडे में नवाए वक्त की अहम खबरों पर, उस पर तबसरे तज्ज़िये शामिल करेंगे। आप हमें लाइव कॉल्स भी कर सकते हैं। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं फ्रंटियर पोस्ट के रेजिडेंट एडिटर और मारूफ सहाफ़ी शारिफत आलम। बहुत शुक्रिया रिफत साहब। सबसे पहले बढ़ते हैं आज के दिन के अहम कौमी और बैनुल अक़वामी अहमियत के हवाले से। नवाए वक्त टुडे में बताएंगे आपको आज के दिन की कौमी और बैनुल अक़वामी अहमियत के हवाले से। हम आपको बताएं कि आज के दिन क्या क्या अहम बातें हुई। सबसे पहले तो आपको ये बताएं कि आज का दिन बहुत अहमियत का हामिल है। सुर्खकोट वायरस 2001 में वॉर्म नामी सुर्खकोट वायरस इंटरनेट की दुनिया में मंजर आम पर आया। ये वायरस वेबसाइट को तबाह करने के लिए बनाया गया था। इस वायरस ने तकरीबन 2.5 लाख वेबसाइट्स पर असर डाला था। एक तो ये अहमियत थी आज के दिन की। इसके अलावा आपको ये भी बताएं कि 1970 में FBI के डायरेक्टर ने दुनिया के सबसे खतरनाक दहशतगर्दी के ग्रोह को ब्लैक पैंथर पार्टी का नाम दिया था। आज के दिन ये भी अहम वाक़या पेश आया था। इसके अलावा आपको ये बताएं कि 1943 की जंग की सबसे बड़ी टैंक जंग हुई थी आज ही के दिन। इसके अलावा आपको ये भी बताएं कि आज का दिन यौम शहदाए कश्मीर भी है और 13 जुलाई 1931 को आज़ान के कलमात की तकमील करते हुए 22 कश्मीरी नौजवानों को शहीद कर दिया गया था। आज ही के दिन ये भी वाक़या पेश आया था, जिसके बाद तब से लेकर अब तक 13 जुलाई का दिन यौम शहदाए कश्मीर के तौर पर मनाया जाता है। ये थी आज के दिन की अहमियत। और अब बात करते हैं न्यूज़ लाउंज के अंदर नवाए वक्त में आने वाली आज अहम खबरों पर, और उस पर तबसरे शामिल करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं शारिफत आलम साहब। रिफत साहब, सबसे पहले जो अहम खबर गुज़श्ता रोज़ जो डेवलपमेंट हुई एनआर ओमल दरामद केस के हवाले से, उसमें वज़ीर आज़म स्विस हुकाम को ख़त लिखकर 25 जुलाई तक रिपोर्ट दें, सुप्रीम कोर्ट का हुक्म, और अगर ऐसा न किया गया तो मुनासिब कानूनी कार्रवाई की जा सकती है, अदालती हुक्म। इस हुक्म से तो ये वाज़ेह लग रहा है कि अब मामला उस तरह से 3 से 4 माह तक नहीं लटकेगा जिस तरह गिलानी साहब ने जनवरी 2011 से अप्रैल 2012 तक उस मामले को लटकाया। तो लग रहा है कि अब तो 1 से 2 समात के अंदर मामला जो है वो हल हो जाएगा। जी, आई डोंट थिंक कि 1 से 2 समात में ये पॉसिबिलिटी होगी, क्योंकि ये एक ट्रेडिशनली केसेस तो बहुत लॉन्ग ड्रॉन होते हैं और वो काफ़ी देर केस चलता रहता है। सो आई डाउट कि इतनी जल्दी ये हो सकेगा। बट हुकूमत की बहरहाल ये कोशिश होगी कि इस मरहले को भी किसी न किसी तरीके से वो तय करके एंड दे विल बाय टाइम, ताकि वो ये जो इनके जो 5 साल का टेन्योर पूरा करने के लिए जितना भी टाइम रह गया, इट्स अबाउट 6 मंथ्स और 7 मंथ्स, तो वो गुजारने की कोशिश तो पूरी करेंगे। सो शायद वो एक और शहीद, एक और कुर्बानी देने, शहीद जमहूरियत एक और। जी हाँ। लेकिन रिफत साहब, डिलेइंग टैक्टिक्स का कल भी मुजाहरा करने की कोशिश की जब अटॉर्नी जनरल इरफान कादिर साहब ने सुप्रीम कोर्ट से कहा कि हमें कुछ मजीद वक्त दिया जाए, क्योंकि अब आगे समर वेकेशंस आ रही हैं, गर्मियों की तातीलात है, तो उसके बाद हम भरपूर तैयारी के साथ आएंगे, और 2 माह का वक्त लेने की कोशिश की गई जिस पर वक्त नहीं दिया गया और सिर्फ 25 जुलाई तक की मोहलत दी गई। तो डिलेइंग टैक्टिक्स तो लग रहे हैं कि वो हुकूमत अभी भी इस्तेमाल कर रही है। जी बिल्कुल, दैट्स व्हाट आई सेड कि वो तो डिलेइंग टैक्टिक्स तो इस्तेमाल करेंगे। बस ये एक टग ऑफ वॉर है अदालत और हुकूमत के दरमियान। अनफॉर्चुनेटली हुकूमत तो नहीं मानती कि नहीं जी कोई तसादम नहीं है किसी भी इदारे के साथ, बट ऑब्वियसली देयर इज़। और कोशिश तो ये है, कोर्ट्स तो चाहेंगे कि फ़ौरन इसका फ़ैसला हो जाए और ये ऊँट किसी करवट बैठे, बट हुकूमत तो नहीं चाहती। अच्छा, उसके अलावा तौहीन अदालत का मामला जो है, बिल वो भी अब एक्ट ऑफ पार्लियामेंट नाउ, वो भी इस वक्त चैलेंज हो चुका हुआ है सुप्रीम कोर्ट में, जिस पर पूरे मुल्क में जितनी भी बार एसोसिएशंस हैं वो उन्होंने कल यौम सोग मनाया, और जो उनकी जुडिशल प्रोसेस है वो सारा सस्पेंड रहा कल के दिन। और जितने भी कानूनी और आइनी माहिरीन हैं, बल्कि फखरुद्दीन जी इब्राहिम ने तो कहा था कि अगर 1 नहीं 4 फखरुद्दीन जी इब्राहिम होंगे तो समझ पाएंगे कि ये बिल किस तरह का बनाया गया है। तो उसको आप किस तरह से देखते हैं? देखें, एज आई सेड बिफोर, इस बिल का आई गेस कोई इतना डायरेक्ट ताल्लुक नहीं है। द केस विल कंटिन्यू नो मैटर व्हाट, क्योंकि अब इससे तो ऑब्वियस है ना कि कोर्ट्स, वकला वो एक साइड पे हैं और हुकूमत एक साइड पे, और ये टग ऑफ वॉर चलना है। सो आई डोंट थिंक कि अदालत
ول گیو اپ دیٹ ایزیلی کہ حکومت جو مرضی وہ کرتی رہے اور اس کو. اچھا شارفت عالم صاحب ہمیں یہ بتائیے گا کہ 6 آپشنز دیے گئے تھے حکومت کو جس میں سے اطلاق ہو چکا ہے توہین عدالت والے آپشن کا. آپ کے خیال میں کون سا آپشن ایسا ہے جس پر عمل کر کے اب یہ جو کارروائی ہے اس کو ایک منطقی انجام تک پہنچایا جا سکتا ہے؟ الیکشنز کروائیں. الیکشنز کروائیں. بٹ ایسے ہونے نہیں لگا. یہ جو اور شاید ہونا بھی نہیں چاہیے. یہ انفارچونیٹ ایونٹس ہوئے ہیں اینڈ وہ اس نہج پہ لے آئے ہیں حکومت کو اور سپریم کورٹ کو اور اس ٹکراؤ پہ. بٹ کیا ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ حکومت کوئی بھی حکومت اپنا ٹائم پورا کرے؟ ہم پاکستانی آپ کہہ رہے ٹائم پورا کرے بائی ہک اور کروک, چاہے جتنی وائلیشن کرے وہ سپریم کورٹ کی ہم نے عوام کے خلاف چلے, مہنگائی ہو ملک میں, افراتفری ہو, نفسا نفسی ہو, پھر بھی اس کو ٹائم پورا کرے. بالکل ہو, کیونکہ ہم نے ووٹ دیے ہیں اور ہم نے کہا ہے کہ ایسا ہو. ہم پاکستانی قصوروار ہیں تو ہم بھگتے ہیں پھر جو ہم نے وہ ٹائم. جو آپ فنومنا پیش کر رہے ہیں یہ فنومنا تو ڈیموکریٹک فنومنا ہے, پوری دنیا میں یہ لاگو ہے. لیکن یہ اس صورت میں امپلیمنٹ اگر ہم اس کی امپلیمنٹیشن دیکھ سکتے ہیں کہ اگر حکومت اگر صحیح پرفارم نہیں کر رہی تو اس کے بعد جب وہ دوبارہ عوام کی کورٹ میں آئے گی, دوبارہ ووٹ مانگے گی تو لوگ حکومت کا احتساب کر سکیں. لیکن بدقسمتی سے یہاں تو لوگ احتساب ہی نہیں کرتے, وہ تو دوبارہ الیکٹ کر دیتے ہیں اسی حکومت کو جو 5 سال انہیں رسوا اور ذلیل و خوار کرتی ہے. یہ دس از دا بیوٹی آف ڈیموکریسی. زبردست ایسا ہی ہو. ہمیں دیکھیں جی اسی قسم کے لیڈرز ملتے ہیں جو ہم چنتے ہیں, جس قسم کے ہم خود لوگ ہیں. ہم ووٹ دیتے ہیں. لیاری میں آئی ڈونٹ ریکال کہ کس چینل پہ یہ دکھایا تھا, شاید وقتی تھا, آئی ڈونٹ نو. اور وہاں گئے اور انہوں نے کہا کہ جی آپ نے اپنے ایم این اے کو کبھی دیکھا کہ جی ووٹ لینے آئے تھے. اس کے بعد نبیل کبول صاحب لیاری سے, نبیل کبول صاحب, تو انہوں نے کہا اچھا آفٹر اے وائل کہ جی ووٹ کس کو دینا ہے؟ جی انہی کو ووٹ دینا ہے ہم نے. سو اگر ہم اس قسم کے لیڈرز اپنے چنتے ہیں, ووٹ تو یہی ہے نا ہماری رائے, تو ہماری رائے یہ ہے کہ ہم اسی قسم کے لیڈرز ہم چننا چاہتے ہیں. یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم ڈیزرو کرتے ہیں, ہم ڈیزرو کرتے ہیں. ایگزیکٹلی, بالکل. یعنی ہم پہ کوئی مصیبت آتی ہے, لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے, اس پر ہم آلٹرنیٹ ویز تلاش کرنا شروع کر دیتے ہیں. اور جب لوڈ شیڈنگ کم ہو جاتی ہے تو عوام جو احتجاج کرنے کے لیے سڑکوں پر ہوتی ہے وہی عوام گھر پر ہوتی ہے جب لوڈ شیڈنگ ختم ہو جائے. دیکھیں گھر پہ اور یہ وہ کچھ تو حالات ایسے ہیں یہاں کے پروٹیسٹ کی آواز جو ہے نا, آواز آپ کی دبائی جاتی ہے کہ آپ پروٹیسٹ نہ کریں. رفت صاحب کیا وجہ ہے لوگ اس وقت وکلا ہیں تو وہ حکومت کے خلاف سراپا احتجاج بنے ہوئے ہیں, سول سوسائٹی ہے تو وہ مظاہرے کر رہی ہے, فیصل آباد, گجرانوالہ, سیالکوٹ یہ وہ علاقے ہیں جن پہ لوڈ شیڈنگ میں آپ نے دیکھا کہ گزشتہ 2-3 ہفتے پہلے جو صورتحال رہی, جس طرح سے توڑ پھوڑ کی گئی, پورا ملک اس وقت ہمیں شکایت اور شکووں کا ایک اسٹیچو دکھائی دے رہا ہے. لیکن جب بیلٹ باکسز کے قریب لوگ پہنچتے ہیں اور بیلٹ پیپرز ڈالنے لگتے ہیں اس وقت ساری سچویشن کیوں الٹ ہو جاتی ہے؟ اس وقت لوگ وہ سب کچھ ریکال کیوں نہیں کرتے جو پچھلے 5 سال میں وہ بھگتتے آتے ہیں؟ دیکھیں اگر تو آپ امپلائی کر رہے ہیں ایکسکیوز می کہ بیلٹ کے وقت کوئی ریگنگ ہوتی ہے یا کوئی یہ انجینئر کیا جاتا ہے, وہ تو ظاہر ہے وہ تو ہوتا ہے اور ہم یہی رونا روتے ہیں ہر سال, ہر ایوری 5 ایئرز. بٹ جیسے میں نے پہلے کہا کہ اگر ایک میجورٹی میں ووٹ, ایک آواز عوام کی اس چیز کے خلاف ہو تو کتنی کوئی ریگنگ ہو جائے گی, کتنے کے بیلٹ باکسز اسٹف کیے جا سکتے ہیں. اچھا اگلی خبر بھی شامل کر لیتے ہیں جو کہ آج کے نوائے وقت میں چھپی ہے. اسی حوالے سے ہے توہین عدالت کا نیا قانون رکاوٹ نہیں بن سکتا, وزیر اعظم کو خط لکھنا ہی پڑے گا, یہ کہنا ہے آئینی ماہرین کا. اس کے علاوہ سپریم کورٹ 6 آپشنز میں دیے گئے دیگر آپشن استعمال کرتے ہوئے کوئی بھی راہ نکال سکتی ہے, باعزت حل عام انتخابات ہیں, جیسے کہ آپ نے ابھی کہا کہ عام انتخابات ہیں. ایک آپشن یہ بھی ہے کہ عوام پر فیصلہ چھوڑ دیا جائے اور عوام دیکھے کہ کیا کرنا ہے. یہ تو میرا خیال ہے ٹھیک نہیں رہے گا. تو اب یہ کہنا ہے آئینی ماہرین کا, یہ کہنا ہے کہ توہین عدالت کا قانون رکاوٹ نہیں بن سکتا اور وزیر اعظم کو خط لکھنا ہی پڑے گا. آپ اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ دیکھیں جو سعید الزمان صدیقی, جسٹس ریٹائرڈ وجی الدین احمد, خالد رانجھا, یاسین آزاد, بڑے بڑے جتنے بھی وکلا ہیں وہ سب اس پہ متفق ہے کہ توہین عدالت کا بل جو لایا گیا یہ ایک عجیب ہے, یہ مطلب کسی طرح سے بھی منطقی طور پر یہ کیوں توہین عدالت کا بل, آئی مین نو ون ریئلی نوز کہ کنٹین کیا کرتا ہے.
وہ 60 ملینز جو سوئس بینکس میں پڑے صرف ان کو بچانے کے لیے 60 یا جو بھی ہے وہ تو خیر ایک مورلیس گون کیس ہے, بٹ ابھی تو یہ ایک پرائم منسٹر بچانے کے لیے, شاید دوسرا ایک پرائم منسٹر بچانے کے لیے یہ بھی خط نہیں لکھیں گے, ان کو بھی گھر بھیج دیا جائے گا. اچھا یہ بھی ہے کہ یہ بھی جا سکتے ہیں گھر؟ ایبسلیوٹلی بالکل ہو سکتا ہے. رفعت صاحب 47 سے لے کے 73 تک ہم نے کو 20-25 سال لگا دیے آئین بنانے میں, اور 73 سے لے کر اب 2012 تک ہم نے وقت گزار دیا آئین بگاڑنے میں. امینڈمنٹس پہ امینڈمنٹس آئی جا رہی ہیں, 4 امینڈمنٹس تو یہی حکومت لے کر آ گئی ہے. تو یہ مطلب ہسٹری اپنے آپ کو کچھ ریپیٹ کرنے جا رہی ہے؟ ہسٹری آلویز ریپیٹس اٹ سیلف, ہمیشہ, بٹ تھوڑے سے ڈفرینٹ اینگل سے اس کو دیکھتے ہیں, اور وہ یہ کہ امریکہ کا جو ہے ہم بہت خلاف بولتے ہیں, اور امریکہ یہ اور امریکہ وہ, ان کی جو میں جب میں وہاں گیا آن اے ٹرپ تو میں نے یہ ان سے پوچھا کہ جی آپ کا کانسٹیٹیوشن میں دیکھ سکتا ہوں؟ تو انہوں نے ایک چھوٹی سی لال کتاب نکال کے, یہ جیسے ایک وہ ڈرائیونگ لائسنس پرانا ایک ہوتا تھا ہمارا, چھوٹا لٹل ریڈ بک. میں نے کہا جی تھینک یو, مگر وہ کدھر گیا آپ کا کانسٹیٹیوشن؟ یہ کانسٹیٹیوشن ہے جی. تو جب میں نے کمپیریزن کیا تو ہمارا کانسٹیٹیوشن آپ شاید اٹھا بھی نہیں سکتے, اتنی وہ بھاری کتاب ہے, اور ہم اس کو ہر موڑ پہ ہر روز ہم اس کانسٹیٹیوشن کو ہم فلاؤٹ کرتے ہیں. دیٹ از آر کانسٹیٹیوشن, لوگوں عوام کے لیے, ہمارے بینیفٹس کے لیے, ٹھیک ہے. ان کا تو اتنا سا ہے, وہ یہ نہیں کہ آپ کاغذ اس طرح اٹھائیں یا اس طرح اٹھائیں, اور یہ پیٹی چیزوں میں نہیں ہے, ایک براڈ فریم ورک ہے. رفعت صاحب امریکہ نے تو 18ویں صدی میں ڈیسائیڈ کر لیا تھا نا کہ ہم نے امریکہ کو سپر پاور کس طرح بنانا ہے. ہم تو 65 سال میں یہ ڈیسائیڈ ہی نہیں کر سکے کہ ہمارا راستہ کون سا ہوگا اور ہم نے کس سمت قوم کو لے کر چلنا ہے اور کس سمت ملک کو لے کر چلنا ہے. ایک اور خبر شامل کرتے ہیں جو کہ انتہائی اہم خبر ہے. کل ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا لاہور میں دہشت گردی کا واقعہ تھا. لاہور کے علاقے اچھا کے قریب خیبر پختونخوا کے جیل اہلکاروں پر حملہ ہوا, جس میں سے 9 اہلکار شہید ہو گئے, جبکہ تقریباً نصف درجن سے زائد اہلکار شدید زخمی ہوئے جو کہ مختلف اسپتالوں میں زیر علاج ہیں. لگ رہا ہے کہ نیڈو سپلائی کی بحالی کے بعد جو صورتحال تھی یہ اسی کا رد عمل ہو سکتا ہے, کیونکہ اسی ایک ہفتے کے اندر یہ دوسرا بڑا واقعہ, ایک گجرات میں چناب کے کنارے فوجی کیمپ پر ہوا, پھر اسپارکو کی بس کو نشانہ بنایا گیا, بابو صاحب پر واقعہ ہوا, اور یہ ایک اس سے بھی بڑا واقعہ سامنے آ گیا. تو آپ کو لگ رہا ہے کہ اس کے محرکات نیڈو سپلائی کی بحالی ہو سکتی؟ جی بالکل, یہ بہت آبویس ہے. تحریک طالبان کی جانب سے وہ اس کی ذمہ داری بھی قبول کر لی گئی ہے کل والے واقعے کے. یہ تو آبویس ہے, نہ بھی قبول کریں تو آبویس ہے. وہ کریڈٹ تو شاید اس کا ٹیرر کے لیے کریڈٹ تو لے لیتے ہیں نا ہر چیز کا. جی مطلب کہ اب ان کا کام ہی یہی ہے. میں یہ اس کو اس طرح سے دیکھتا ہوں کہ اس کو انگریزی میں کہتے ہیں نا, ٹل ہاؤ لانگ ول وی بی ہیلڈ ہاسٹیج ٹو بائی کرائم, بائی ٹیررزم, کہ جی اچھا نہیں جی وہ اگر اس چیز کو روکنے کے لیے جی دوبارہ بند کر دیں جی سپلائی روٹس. جی کیا ہم جو ہمارے کمٹمنٹس ہیں, انٹرنیشنل کمٹمنٹس جس قسم کے بھی ہیں, ریٹن, ان ریٹن, انڈرسٹوڈ, ناٹ انڈرسٹوڈ, یہ ہم فالو نہیں کر سکتے؟ ہم کیا اپنے زبان کا پاس نہیں رکھ سکتے؟ نہیں, ہم تو رفعت صاحب پاس رکھ رہے ہیں کہ ہم نے نیڈو سپلائی, ہمارے ایک ایگریمنٹ ہے, ریٹن یا ان ریٹن, ڈرافٹڈ یا ان ڈرافٹڈ, ہم نے اس کو فالو کرنا ہے, ہم نے نیڈو سپلائی کو بحال کر دیا. یہ بھی تو ریٹن ایگریمنٹ ہوتا ہے نا انٹرنیشنلی کہ آپ ایک ملک سے دوسرے ملک کے اندر دراندازی نہیں ہو سکتی. افغانستان کے صوبے نورستان اور کنڑ سے جو دراندازی پاکستان میں ہو رہی ہے, اور مولوی فضل اللہ اور جتنے بھی یہاں سے لوگ بھاگ کر گئے تھے وہ کر رہے ہیں, تو یہ بھی تو ریٹن ہی ہے نا, تو اس کو بھی تو فالو ہونا چاہیے. دیکھیں جی وہاں جب فضل اللہ صاحب ہوتے ہیں تو آپ مارتے ہیں پکڑ کے ان کو, ٹھیک ہے جی, جب وہ اس قسم کے انکرشنز کرتے ہیں یا کچھ, یہاں آپ نہیں کر رہے. وجہ کیا ہے؟ There have been some agreements جس سے آپ بیک آؤٹ نہیں کر سکتے سپر پاور کے ساتھ, ٹھیک ہے, تو کمزور کو ماریں. میرا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ تحریک طالبان پاکستان یا اس قسم کے آؤٹ فٹس صحیح کر رہے ہیں یا ان کو کوئی مراد دینے چاہیے, نہیں, یہ ہم نے پہلے سے کنٹرول نہیں کیا. ہم بہت آسان ہے, ہم پاکستانی ایز اے نیشن ہم کرتے ہیں کہ جی اگر میں لیٹ ہو گیا ہوں تو جی امیر عباس صاحب کو پہلے بتانا چاہیے تھا, فالٹ میرا ہے. ہم لوگ ریکگنائز نہیں کرتے اپنے فالٹس. وین وی میک کمٹمنٹس وی شوڈ اسٹینڈ بائی دیم. ہم نے پہلے اگر یہ ہم نے مانا کیوں
کہ ہم مجاہدین اینڈ دس ہول تھنگ، اور ہمیں پتہ ہے کہ یہ کہاں سے آئے ہیں چیزیں، کس نے ان کو پرپٹریٹ کیا ہم پہ. ٹھیک ہے، بہت آسان ہے دوسروں کو بلیم کرنا کہ جی انہوں نے کروایا ہے، جی دیکھیں جی وہ ان کی وجہ سے ہمیں. آپ نہ مانتے، اتنا آسان ہے. رفعت صاحب آگے مطلب ایک ہفتے کے فاصلے پر رہ گیا ہے ماہ مبارک رمضان المبارک، جس میں سیکیورٹی آلریڈی بہت سارے مسائل ہوتے ہیں. آپ کو لگ رہا ہے کہ اگر واقعی ریونج لینے جا رہی ہے تحریک طالبان اور یہ نیٹو سپلائی کے حوالے سے صورتحال ہے اور یہ ٹیررسٹ اور ایکسٹریمسٹ فیکٹر ایک بار پھر ابھر کے سامنے آ رہا ہے، آپ کو لگتا ہے کہ ماہ رمضان کے حوالے سے اگر یہ اس سے پہلے سیکیورٹی کی یہ صورتحال ہے کہ لاہور کے قلب کے اندر مطلب اس طرح کے واقعات ہو رہے ہیں، تو اس مہینے میں ہم سیکیورٹی کو پوری طرح سے دیکھ پائیں گے؟ یہ شاید بہت بری بات ہے، صبح سویرے ہم یہ بات کر رہے ہیں، بٹ شاید یہ عید قربان جتنا کہ ایک خونی ماہ رمضان ہو. اٹس پاسبل، یہ ہو سکتا ہے اگر ہمارے ایجنسیز ان کو روکنے کے یا مانیٹر کرنے کے اور بلاک کرنے کے اگر وہ کامیاب نہ ہوئے تو دین دیر ول بی پرابلمس. اگلی خبر شامل کر لیتے ہیں آج کے نوائے وقت سے. پاکستان کی سلامتی، معاشی استحکام تحریک آزادی کشمیر کی کامیابی سے وابستہ ہے. شہدائے کشمیر کانفرنس ہوئی اور اس میں یہ کہنا تھا میجر حمید گل کا، امریکہ کشمیر کو نان ایشو بنانے کی کوشش کرتا ہے. یہ کہا ہے منور حسن صاحب نے کل کی کانفرنس میں، اور فاروق حیدر صاحب نے، اور اس کے علاوہ سردار عتیق اور عبدالرحمان اور دیگر نے بھی اس کانفرنس میں خطاب کیا. امریکہ نان ایشو بنانے کی کوشش کرتا ہے کشمیر کو؟ جی ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے کہا کہ ہم بلیم دوسروں کو کرتے ہیں، وہ یہ کر رہے ہیں نان ایشو. یہ نان ایشو تو کشمیر کین نیور بی اے نان ایشو. ایک ایشو ہے ہمارے لیے، تو ایک بہت سیریس ایشو ہے، اور ایشو یہ ایموشنل ایشو نہیں ہے جس طرح کے ہم پورٹری کرنا چاہتے ہیں، جس میں دین اور یہ اور ایک وننس اور یونٹی اور یہ آپ اچھا ایک بات میں ایڈ کر دیتی ہوں. کہا یہ ہے حمید گل نے کہ امریکہ نان ایشو بناتا. منور حسن صاحب بھی تھے اس جو کانفرنس تھی. ہماری حکومت سمجھتی ہے کشمیر کو ایشو؟ ہماری حکومت کے تو ایشوز ہی کچھ اور نہیں. دیکھیں یہ جو فضل الرحمان صاحب تو سمجھتے ہیں نا، کیونکہ وہ کشمیر کمیٹی کے چیئرمین. جی وہ تو سمجھتے ہیں، وہ تو چاہیے کہ کشمیر ایشو رہے تاکہ کشمیر کمیٹی قائم رہے. کشمیر کی ظاہر ہے دیکھیں جی اب اتنا پھر دسترخوان بچتا ہے اور وہ اس سے کافی وہ اور چیزیں بھی آتی ہیں، بٹ انفارچونیٹلی یہ ایک خاص یہ جو ٹولی ہے، یہ اپنا جنرل صاحب والی اور حمید گل اور آج کل شیخ رشید صاحب بھی ساتھ ہیں، دفاع پاکستان کونسل صاحب. ہاں جی وہ پتہ نہیں وہ پاکستان کا دفاع کریں گے، ہماری فوج کرے گی، عوام کرے گی، کچھ سمجھ نہیں آ رہا. یہ مجھے یہ بڑی ایک عجیب سی ایک سچویشن بنی ہوئی ہے. یہ کون سا یہ کس طرح دفاع کریں گے کونسل، یہ جو ہے مذہبی جماعت. آج 13 جولائی 1931 کا جو اہمیت ہے کشمیر کے حوالے سے، آج کا دن یوم شہدائے کشمیر کے طور پہ منایا جاتا ہے. اس پہ ہم کچھ دیر کے بعد مزید بات کریں گے. ہمارے ساتھ کشمیر کے پرسپیکٹو میں کچھ عام مہمان بھی ساتھ ہوں گے. ابھی بات کرتے ہیں نوائے وقت کے آج کے کالم کے حوالے سے. رفعت صاحب آج جو کالم ہم نے منتخب کیا ہے نوائے وقت کا، جو کہ شام کے حوالے سے ہے، شام کا نیا سیاسی منظرنامہ ہم نے چونکہ بین الاقوامی حالات پہ بھی نظر رکھنی ہوتی ہے. رفعت صاحب شام کی صورتحال کیا لگ رہی ہے؟ آپ کو لگ رہا ہے کہ شام کے اندر اب بشار الاسد صاحب کے اقتدار کی بھی شام آنے والی ہے، یا وہ ابھی بھی اسی طرح سے؟ یہ جتنے بھی ڈکٹیٹرشپس ہیں بشمول پاکستان کے، ایک ٹینڈنسی ہے ٹو کلنگ ٹو پاور. تو جہاں ان کے والد نے اتنے سال نکالے اور سپورٹ رہا یا نہیں رہا انٹرنیشنل کمیونٹی کا، اس طرح بشار الاسد کا ہے. سو یہ تو رہیں گے، یہ اب کوئی نہ کوئی اور طریقہ انجینئر ہو جائے گا ان کے ٹو اسٹے ان پاور. میرا تو خیال ہے کہ یہ رہیں گے. ایک رائے یہ پائی جاتی ہے کہ مغربی میڈیا صرف امریکہ اور ویسٹرن انٹرسٹ کو فائدہ پہنچانے کے لیے شام کی سچویشن کو ایک خاص اسپیکٹرم میں پورٹری کر رہا ہے، جس میں یہ دکھایا جا رہا ہے کہ شام کی عوام جو ہے وہ شامی صدر کے بالکل خلاف ہے اور وہ شامی صدر کو ہٹانا چاہ رہی ہے. لیکن اس کے برعکس سچویشن اس طرح کی ہے کہ ایکچولی امریکہ شام کے ذریعے سے ایران کو ڈی اسٹیبلائز کرنا چاہ رہا ہے اور ایران تک پہنچنا چاہ رہا ہے، اس لیے وہ شام کو گراؤنڈ کے طور پہ استعمال کرنا چاہ رہا ہے. لیکن ایکچولی
شامی عوام جو ہے وہ شامی صدر کے اتنے خلاف نہیں ہے جتنا ویسٹرن میڈیا دکھا رہا ہے. اس حوالے سے آپ کچھ سمجھتے ہیں؟ دیکھیں میڈیا پہ ایک چھوٹی سی چیز آ جاتی ہے, پروپیگنڈا ٹول کے طور پہ نہیں, پروپیگنڈا ٹول نہیں, یہ اتنا لارج اس کا یہ اتنا میگنیفائی ہو جاتا ہے اس ایشو کا یا چیز کا امپورٹنس کہ لگتا ہے کہ وی بلوئنگ اٹ آؤٹ آف پروپورشن, کہ جی وہ بس اب پتہ نہیں کیا ہونے. بہت سارے لوگ شاید سمجھتے بھی نہیں ہیں کہ وین دا میڈیا سیز سم تھنگ آپ اس کو اسی کانٹیکسٹ میں اسی پرسپیکٹو میں لیں. ہوتا یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں جی بس اب آج جی بس کو ہونے لگا ہے, آج جی بشار الاسد صاحب فارغ ہو رہے ہیں, جی نکل رہے ہیں یہاں سے. ایسے نہیں ہوتا. جس طرح وہاں بتایا جا رہا ہے یا جو فیلنگ ہے جو پورٹرے کیا جا رہا ہے کہ جی ویسٹرن میڈیا اس طرح کر رہا ہے, یہ تو ہمارے میڈیا پہ بھی ایسی بلیمز آتے ہیں. ابھی فرانس کے شہر پیرس کے اندر ایک دوستانہ شام ممالک کانفرنس ہوئی جس میں 100 کے قریب ممالک تھے جنہوں نے متفقہ طور پر یہ مطالبہ کیا ہے شامی صدر سے کہ وہ شام کا اقتدار چھوڑ دیں, جبکہ اس کے برعکس قطر نے یہ مطالبہ کیا کہ فوجی کارروائی کی جائے. اور اس کے علاوہ روس اور چین نے اس قرارداد کو جو دوستانہ شام ممالک کی اس کو یکسر مسترد کر دیا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ امریکہ یا ویسٹرن کنٹریز جو ہیں وہ روس, چین اور ایران تینوں کو آن بورڈ لیے بغیر شام کا پیسفل سولوشن نکال سکتے ہیں؟ نو, بالکل امپاسبل ہے. اٹ کی ناٹ ہیپن. کانفلکٹ یہی تو ہوتا رہا ہے اتنی دیر سے. بالکل ویسے جس طرح سے افغانستان کا سولوشن پاکستان کو آن بورڈ لیے بغیر حل نہیں کیا جا سکتا, تو شام کا سولوشن جو ہے وہ ایران اور ان دونوں ممالک کو آن بورڈ لیے بغیر. بٹ وہ تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے. ہماری انوالومنٹ بہت زیادہ ہے اور افغانستان میں, اور ہم انفارچونیٹلی چاہتے ہیں کہ ہر جگہ ہماری بات مانی جائے, ہمارا اسٹیک ہو. وی کی ناٹ جسٹ بی گڈ نیبرز, اور ہم ایکسیپٹ کریں پیپل اینڈ کنٹریز اینڈ نیبرز فار واٹ دے آر. اور یہ شاید ایک کوئی لوگ کہہ سکتے ہیں کہ یہ بہت ایک نائیو سوچ ہے یا اپروچ ہے, بٹ کیا ایسا نہیں ہے کہ وی شوڈ بی گڈ نیبرز؟ اگر ہم مگر جیسے جو ایک خاص کیمپ ہے وہ کہیں گے کہ جی یہ تو بڑی سلی بات ہے, جی ان سے تو کوئی نہیں کہتا کہ گڈ نیبرز بنے, جی وہ انکرجنز کرتے ہیں اور وہ سارا کچھ کرتے ہیں, تو آپ کرتے ہیں تو وہ بھی کرتے ہیں, وہ کرتے ہیں تو آپ کرتے ہیں. سو اٹس اے ویشس سرکل. اچھا, امریکہ کے خصوصی سفیر بھی پہنچے ہوئے شام میں, کوفی عنان جو سابق سیکرٹری جنرل رہ چکے ہیں, اس کے علاوہ تقریباً 300 کے قریب مبصرین ہیں اقوام متحدہ کے, وہ وہاں پہ ہوٹلز میں رہ رہے ہیں مڈ آف اپریل سے. اور کوفی عنان تو تقریباً 6 پوائنٹس کا ایک ایجنڈا لے کر گئے تھے, وہ سب کچھ وہیں دھرے کا دھرا رہ گیا ہے اور وہ ہوٹلز میں پڑے ہوئے آرام کر رہے ہیں, لیکن جو شام کا کوئی حل سامنے نہیں آ پا رہا. اقوام متحدہ بھی آپ کو لگ رہی ہے کہ وہ کوئی خاص کردار ادا؟ اقوام متحدہ کا تو خیر بہت امپورٹنٹ رول رہا ہے ان ورلڈ پیس یا ان دی ایفرٹ فار ورلڈ پیس, یہ تو ہم اس کو ڈینائی نہیں کر سکتے. بٹ انفارچونیٹلی جب تک انڈیجنس موومنٹ یا اس کی ڈیمانڈ نہ ہو چینج کی یا پرابلم کی سلوشن کی, اور جب عوام کی آواز نہیں ہوتی, جب اسٹائفل کیا جاتا ہے, تو پھر یہ کانفلکٹس پیدا ہوتے ہیں کہ سمجھ نہیں آ رہا کہ یہ حل کیسے ہوگا. اب ہم بڑھیں گے نواب وقت ایڈیٹوریل کی جانب, جو کہ ہے عدلیہ سے محاذ آرائی حکمرانوں کو مہنگی پڑ سکتی ہے. بڑھتے ہیں ہم نواب وقت کے ایڈیٹوریل کی جانب. صدر مملکت آصف علی زرداری نے قومی اسمبلی میں سینٹ کو منظور کردہ توہین عدالت ایکٹ 2012 پر دستخط کر دیے ہیں. اس کے علاوہ جس کے بعد یہ ایکٹ فوری طور پر نافذ العمل بھی ہو گیا ہے. توہین عدالت کے اس قانون کے تحت صدر, وزیر اعظم اور وزرائے اعلیٰ وہ مستثنیٰ ہوں گے عدالتی کارروائی سے جو کہ توہین عدالت کی ہوگی. وہی بات, عدلیہ سے محاذ آرائی مہنگی پڑ سکتی ہے حکمرانوں کو, یہ نواب وقت کا یہ تو اتنی فنی چیز ہے, لوگ تو بہت سیریسلی لیتے ہیں. میں تو یہ سوچتا ہوں کہ ایک دن ایک پولیس کانسٹیبل کو بھی یہی استثناء حاصل ہوگا. جی, تو جس طرح یہ ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ اس کا ہو رہا ہے, یہ تو انڈرسٹوڈ چیز ہے. یہ ہماری عدالتوں کو انڈر ایسٹیمیٹ کیا جا رہا ہے. یہ جی دیکھیے اگر تھوڑا زینب کے کویسچن کو تھوڑا اگر ہم یوں ٹلٹ کر دیں کہ یہ جو جوڈیشل ایکٹیویزم ہے اس کو تھوڑا وہ بیریکیڈ کیا جا رہا ہے. جی, عدلیہ کے ہاتھ باندھے جا رہے ہیں. جوڈیشل ایکٹیویزم کو کویل کرنے کے لیے اگر یہی طریقے استعمال کرنے ہیں, اب دیکھیں یہ ایک بہت اسٹرانگ ایک فیلنگ ہے
کہ مختلف گورنمنٹ ڈپارٹمنٹس، منسٹریز جس میں بیوروکریٹس ہیں، وہ اب سب سپریم کورٹ سارے کورٹس کے آرڈرز فلاؤٹ کریں گے. اگر پرائم منسٹر نے کوئی پرواہ ہی نہیں ہے یا پریزیڈنٹ کو کہ سپریم کورٹ کا حکم ہے. یہ جو خط والا مسئلہ ہے، میں کل کسی سے ڈسکس کر رہا تھا کہ کیا ہو جائے گا، واٹ از دس سچویشن کہ اب کیا بنتی ہے. دیکھیں جی، سپریم کورٹ نے آپ کو کہا ہے کہ یہ کام آپ نے کرنا ہے. اب آپ نے چوز کیا ہے کہ جی ہم کورٹ کو ڈیفائی کریں گے، یا یہ کوئی آرڈر ہے، یہ آرڈر ہم نہیں مانتے، کوئی اور آرڈر بتائیں. وہ بھی نہیں پسند آئے گا، پھر اس کو بھی نہیں مانیں گے. تو کون پھر اب کورٹس کی بات کون مانے گا؟ ہماری حکومت کورٹس کی بات کو اس طرح ڈینائی کر رہی ہے، نہیں مان رہی، تاخیری حربے استعمال کر رہی ہے، تو عوام پر کیا امپیکٹ آ رہا ہے؟ ہماری جو ایک عام آدمی ہے وہ اس چیز کو کس طرح لے گا؟ اس پر کیا امپیکٹ آئے گا؟ کل کو وہ کوئی بھی کھڑا ہو جائے گا، جیسے کہ آپ نے کہا کہ ایک سادہ عام پولیس مین بھی کھڑا ہو جائے گا کہ مجھے بھی استثناء حاصل ہے. ہماری عوام پر غلط امپیکٹ نہیں آ رہا ہے اس طرح؟ بہت برا ہے. دے ڈونٹ ریئلائز کہ اس عوام کے ساتھ کر کیا رہے ہیں. وہ تو کہتے ہیں جی ہم نے بہت مہربانیاں کی ہیں جی عوام پہ، پاکستانی عوام پہ. ایسی کوئی بات نہیں ہے، رگڑ دی ہے. مہربانیاں صرف چند حضرات ہیں جن پر ہو رہی ہیں، ان پہ جی اب استثناء ہے جی، ان کو وزراء کو بھی ساروں کو سب کو استثناء حاصل ہے. بہت شکریہ. شاہ رفعت صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، ریزیڈنٹ ایڈیٹر فرنٹیئر پوسٹ کے. نوائب وقت ٹوڈے میں ہم نے آج کی نوائب وقت کی اہم خبروں پر اور ان پر تبصرے حاصل کیے ہیں شاہ رفعت صاحب سے. نیوز لاؤنج میں یہاں وقت ہوا ایک بریک کا. بریک کے بعد حاضر ہوں گے اور بات کریں گے آج 13 جولائی یوم شہدائے کشمیر کے حوالے سے. اس حوالے سے کچھ خاص مہمان ہمارے ساتھ ہوں گے اور اس پر طویل تبصرہ کریں گے. ویلکم بیک ان نیوز لانچ. جیسے کہ بریک میں جانے سے پہلے ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ آج کے دن کے حوالے سے ہم کچھ اہم بات کریں گے، اہم لوگوں سے بھی بات کریں گے. لیکن پہلے آپ کو یہ بتا دیں کہ یوم شہدائے کشمیر ہے آج، اور 13 جولائی 1931 کو جیسے ہی اذان کے کلمات تکمیل ہوئے 22 جو کشمیری نوجوان تھے ان کو شہید کر دیا گیا، جس کے بعد تب سے اب تک 13 جولائی کا دن یوم شہدائے کشمیر کے طور پر منایا جاتا ہے. آج کے دن کے حوالے سے سب سے پہلے آپ کو دکھاتے ہیں ایک ڈاکومنٹری. تیرہ جولائی کو پوری کشمیری قوم یوم شہداء منا کر 1931 کے شہداء کو خراج تحسین پیش کرنے کے ساتھ ساتھ اس عہد کا اعادہ کرتی ہے کہ شہداء کے ادھورے مشن کی تکمیل تک جدوجہد جاری رکھی جائے گی. یہ دن ان فرزندان توحید کی یاد میں منایا جاتا ہے جنہوں نے 13 جولائی 1931 کو ظالم اور غاصب حکمرانوں کے خلاف علم بغاوت بلند کر کے آنے والی نسلوں کے لیے ایک روشن مثال قائم کی. یہ دنیا کا واحد خطہ ہے جسے برطانوی سامراج نے اپنی کاروباری ذہنیت کا مظاہرہ کرتے ہوئے 16 مارچ 1846 کو 75 لاکھ نانک شاہی سکوں کے عوض مہاراجہ گلاب سنگھ کے ہاتھ فروخت کیا. ڈوگرا حکمرانوں کی ناانصافیوں کے خلاف جس نے بھی آواز اٹھائی اس کو بدترین تشدد کا نشانہ بنایا گیا. ان میں پہلا واقعہ خطبہ عید کی بندش کا ہے. اس واقعے نے کشمیر کے مسلمانوں کو ایک تحریک دی اور وہ احتجاج کرتے ہوئے سڑکوں پر نکل آئے. یہ واقعہ ابھی تازہ ہی تھا کہ اسی نوعیت کا دوسرا واقعہ پیش آیا. یہ توہین قرآن کریم کا واقعہ تھا. ان واقعات کے خلاف احتجاج کی غرض سے 21 جون 1931 کو خانقاہ معلیٰ کے صحن میں بڑا اجتماع ہوا. اجتماع کے آخر پر عبد القدیر نامی ایک نوجوان نے سوچ سے لبریز آواز میں مسلمانان کشمیر سے خطاب کرتے ہوئے کہا، مسلمانوں، اب وقت آ گیا ہے کہ اینٹ کا جواب پتھر سے دیا جائے. یاداشتوں اور گزارشوں سے ظلم و ستم میں کوئی فرق نہیں آئے گا. اس راج محل کی طرف بڑھو اور اس کی اینٹ سے اینٹ بجا دو. ظالم ڈوگرا فوج نے اس نوجوان کو اسی وقت گرفتار کیا اور اس پر مقدمہ بغاوت قائم ہوا. 13 جولائی 1931 کو اس مقدمے کی سماعت شروع ہوتے ہی کشمیری فرزندان توحید اپنے بھائی سے اظہار یکجہتی کے لیے جیل کے احاطے کے باہر جمع ہو گئے. اتنے میں نماز کا وقت ہو گیا تو ایک نوجوان اذان دینے کے لیے کھڑا ہو گیا. ڈوگرا فوج نے اس نوجوان کو گولی مار کر شہید کر دیا.
फौरन जज्बा ईमानी से सरशार दूसरा नौजवान आगे बढ़ा और उसने अपने पेशरो की जगह खड़े होकर उससे आगे आजान देना शुरू कर दी। दूसरी गोली आई और वो भी शहीद हो गया। पूरी आजान की तकमील तक 22 फर्जंदाने तौहीद शहीद हो गए। इनके मुकद्दस खून से राह हक की तारीख में एक ताबनाक बाब का इजाफा हुआ। मकबूजा जम्मू कश्मीर में जारी मौजूदा तहरीक आज़ादी उसी तहरीक का तसलसल है जिसकी दाग बेल 1931 के शोहदा ने अपने गर्म गर्म लहू पेश करके डाल दी है। 13 जुलाई का वाक़या और फिर 47 से लेकर आज तक की कुर्बानियां और शोहदा के मज़ार हमको याद दिला रहे हैं कि हम अल्लाह को गवाह ठहराकर और शोहदा की पाक अरवाह को गवाह ठहराकर आहद करें कि हम भारत के फौजी कब्जे से आज़ादी हासिल करने तक अपनी जदोजहद जारी रखेंगे। 13 जुलाई के वाक़े को मशअल राह बनाते हुए 1989 से 1 लाख के करीब कश्मीरियों ने अपनी जानों का नजराना पेश किया है और अजीम और बेमिसाल कुर्बानियों का ये सिलसिला जारी है। 13 जुलाई के शुहदा ने अपनी जानों का नजराना पेश किया और 13 जुलाई से लेकर आज तक जितने भी हजारों और लाखों शुहदा ने अपनी जानों का नजराना पेश किया है, उन कुर्बानियों को हम हरगिज फरामोश नहीं करेंगे। हम ये बात वाज़ेह कर देना चाहते हैं कि इस किस्म का जुल्म और जारहियत किसी भी तरीके से कश्मीरियों के अज़्म आज़ादी और उनके हौसलों को पस्त नहीं कर पाएगी। 13 जुलाई 1931 को जो एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया श्रीनगर में, जब श्रीनगर सेंट्रल जेल के बाहर फर्जंदाने इस्लाम ने अजान को मुकम्मल करने के लिए 22 जानों की कुर्बानी दी और डोगरा राज के खिलाफ अपने लहू से यह तहरीर कर दिया कि वो हर बरस तजदीद अहद करते रहेंगे कि जब तक उनका खून रंग नहीं लाएगा, जब तक इन 22 नौजवानों की कुर्बानियाँ रंग नहीं लाएंगी, तब तक उनकी ये तहरीर थमेगी नहीं, उनकी ये तहरीर बन जाएगी और हर तरफ लिखी जाती रहेगी। अगर हम आपको बताएं तो 1989 से लेकर अब तक इस दिन को मनाने के लिए तकरीबन 1 लाख से ज़ायद कश्मीरी नौजवानों ने अपनी कुर्बानियाँ दी हैं और आज तक 13 जुलाई का दिन जो है वो यौम शोहदाए कश्मीर के तौर पर जहाँ जहाँ कश्मीरी रहते हैं और ख़ास तौर पर पाकिस्तान में अपने कश्मीरी भाइयों से यकजहती के लिए इस दिन को मनाया जाता है। हम कोशिश करेंगे कि रब्ता कर सकें इस हवाले से वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अब्दुल मजीद साहब से भी, जैसे वो हमारे साथ लाइन पर आएंगे उनसे पूछेंगे कि 13 जुलाई का जो दिन है वो आज जो तहरीक आज़ादी कश्मीर जारी है किस तरह से तक़वियत देता है इस तहरीक को। आज का जो जवान है कश्मीर का वो किस तरह से उन जवानों के खून से अपने लिए तहरीक और जज्बे कशीद कर रहा है। उसके अलावा जो पाकिस्तान की कोशिशें जारी हैं बैनुल-अक़वामी सतह पर कश्मीर की आज़ादी के हवाले से, कश्मीरियों की आवाज़ को बुलंद करने के हवाले से जो कोशिशें जारी हैं वो किस हद तक बारावर साबित होती दिखाई दे रही हैं और ख़ास तौर पर पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने इस दौर में जो कोशिशें की हैं उनसे वो किस हद तक मुतमईन दिखाई दे रहे हैं। आपको बताते चलें कि ये अफसोसनाक वाक़या जो है 13 जुलाई 1931 को पेश आया था, जब एक अब्दुल क़य्यूम नामी नौजवान ने बगावत बुलंद किया था डोगरा राज के ख़िलाफ़ और अब्दुल क़य्यूम को हिरासत में ले लिया गया, उस पर बगावत का मुकदमा चलाया गया और जब उसके हवाले से समात जारी थी तो समात के बाद ये वाक़या पेश आया। बात करते हैं वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अब्दुल मजीद साहब से। आज़ाद कश्मीर के वज़ीर-ए-आज़म से भी हम रब्ता करेंगे, लेकिन इस वक्त हमारे साथ सदर आज़ाद कश्मीर मौजूद हैं सरदार याकूब साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम। जी बहुत शुक्रिया, आपने वक्त न्यूज़ को टाइम दिया। हमें ये बताइएगा आज के दिन के हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? मैं ये कहना चाहता हूँ इस बात पर कि रियासत जम्मू और कश्मीर के शोहदा जम्मू ने जो कुर्बानियाँ दी थी उसके लिए आज पूरे रियासत जम्मू और कश्मीर में, मकबूजा कश्मीर में, पाकिस्तान में ओवरसीज कश्मीरी एक ज़बान होकर के ये मैसेज देना चाहते हैं कि आज के दिन से हम अपने उस बात पर मुकम्मल तैयार हैं कि उस वक्त तक अमन नहीं हो सकता, कश्मीरी उस वक्त तक अमन से नहीं रह सकते जब तक जम्मू के शोहदा की, श्रीनगर के शोहदा की, कश्मीरी शोहदा की वो जो कुर्बानियां थी उनका मिशन मुकम्मल ना हो। याकूब साहब, किसी रवायती सवाल से हट के 13 जुलाई का दिन सिर्फ 1931 को ही नहीं आया था बल्कि कश्मीरियों का तो हर दिन ही 13 जुलाई बनकर रहा और हर दिन लाशें गिरती रहीं, लाशें पामाल होती रहीं, बेहुरमती होती रही कश्मीरी ख़वातीन की। आपसे जानना ही चाहेंगे कि इस वक्त जो मौजूदा हुकूमत पाकिस्तान है
اس نے جو کوششیں جاری رکھی پہلے اور اس وقت پیپلز پارٹی کی جو حکومت ہے، آپ کس حد تک مطمئن دکھائی دے رہے ہیں کہ کشمیر کاز کے حوالے سے ہم کتنا آگے بڑھے ہیں یا ہمارے جذبے کچھ سرد پڑ گئے ہیں؟ انتہائی شکر گزار ہوں، آپ نے بہت خوبصورت سوال کیا اور کہنے بالکل میں یہی چاہتا تھا کہ یہ 31 جولائی کا یہ کوئی یا یہ 13 جولائی کا یہ کوئی جون کا کسی ماہ کا سوال نہیں ہے، کسی سال کا سوال نہیں ہے۔ کشمیریوں کے لیے ہر ایک دن وہ آزادی کا دن ہے، وہ قربانی کا دن ہے اور ہمارا جو مشن ہے وہ انشاءاللہ جاری اور ساری رہے گا۔ جہاں تک آپ نے فرمایا کہ پاکستان کی حکومت اور پاکستان پیپلز پارٹی کی، ہم آپ سے یہ کہنے چاہتے ہیں کہ یہ کوئی روایتی بات نہیں ہے، یا جس طرح آپ نے ابھی فرمایا کہ یہ کشمیر پر ہر روز کی کوئی بات ہے۔ ہم نے دل سے یہ کہتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے، میں بالکل اس بات کا، چونکہ میں صدر ریاست جموں و کشمیر رہ چکا ہوں، OIC کانفرنس اور بیرون ملک جا چکا ہوں، اور ایز اے صدر ریاست آئینی سربراہ ہونے کے ناطے بھی اعتماد کے ساتھ یہ کہہ سکتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے کھل کر کشمیریوں کی ہمیشہ حمایت کی، کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی کا جو منشور ہے وہ کشمیر سے ہی شروع ہوتا ہے۔ یعقوب صاحب، جو نوجوان طبقہ ہے وہ کسی بھی تحریک کا ہراول دستہ ہوتا ہے، کسی بھی تحریک کی ریڑھ کی ہڈی ہوتی ہے، اور نوجوانوں کے سر پر ہی تحریکیں جو ہیں وہ کامیاب ہوا کرتی ہیں۔ وہ 22 نوجوان تھے جنہوں نے ڈوگرا راج کے خلاف جس طرح سے قربانیاں دیں، اور اس کے بعد قربانیوں کا ایک لامتناہی سلسلہ ہے۔ آج کشمیر کے نوجوان جو ہیں ان کے بارے میں آپ بتائیے کہ وہ کس حد تک پرعزم دکھائی دیتے ہیں، آج ان کے جذبے کتنے جوان ہیں، اور وہ مقبوضہ کشمیر کے اپنے بھائیوں کے لیے کیا سوچ رہے ہیں؟ ماشاءاللہ جی، اللہ کے فضل و کرم سے میں اعتماد کے ساتھ کہہ سکتا ہوں، اور ریاست جموں و کشمیر کی بات کرتے ہوئے، نمائندگی کرتے ہوئے اپنے نوجوانوں کی، دیکھیں یہ جو صدیوں ہو گئی ہے ہماری اس تحریک کو، اور آج تک مینٹلی میں سمجھتا ہوں کہ کشمیری ایسے ہی ہیں کہ جب انسان مسلمان پیدا ہوتا ہے بچے تو آذان دی جاتی ہے کان میں اللہ اکبر کی، تو اسی طرح کشمیریوں کے دوسرے کان میں آذان یہی ہے کہ آزادی ہم لے کے رہیں گے۔ اور نوجوان ہمارے یوتھ جتنی ہے، جتنے نوجوان ہیں، بچے ہیں یا بچیاں ہیں، ان کا جو ہے نا مشن وہ یہی ہے کہ ہم نے آزادی لینی ہے، اور ماشاءاللہ وہ ہمیشہ سے فرنٹ لائن پر رہے۔ یعقوب صاحب، آپ سے جاننا یہ چاہیں گے کہ جو آزاد کشمیر کی سیاست ہے، جب انتخابات ہوتے ہیں اس وقت جو سیاسی سرگرمیاں ہوتی ہیں اس میں بعض اوقات لگتا ہے کہ مقبوضہ کشمیر کے جو مسائل ہیں وہ شاید کچھ پس پشت چلے گئے ہیں، ان پہ شاید کچھ وہ توجہ نہیں دی جا رہی، تو کہیں ایسا تو نہیں کہ آزاد کشمیر کی سیاست میں آزاد کشمیر کے جو اقربا ہیں، آزاد کشمیر کے جو بڑے شخصیات ہیں، وہ شاید اتنا گم ہو گئے ہیں کہ وہ مقبوضہ کشمیر کی کاز کو کچھ بھول گئے؟ دیکھیں ایک بات گزارش، یہ بالکل ساری پارٹیاں، سارے لوگ جتنے بھی الیکشن لڑنے والے لوگ ہیں وہ ریاست جموں و کشمیر کے لوگ ہیں، اور ہر فرد و بشر، ہر پارٹی، ہر ممبر اسمبلی یا ہر ہمارا پارٹی لیڈر، سب لوگ کشمیر کاز پر اکٹھا ہیں۔ یہ میں بالکل آپ کو وہ بات کر رہا ہوں جو ریاست جموں و کشمیر کے لوگوں کی آواز ہے، اور آج بھی آزاد کشمیر کے ہر کارنر میں، بارڈر ایریے میں، شہروں میں خود آج 14 کشمیر کے حوالے، سری نگر کے حوالے سے آج میں باغ میں 13 جولائی کے 14 کی یاد میں ایک بہت بڑا جلسہ ہو رہا ہے، وہاں شریک کر رہا ہوں، اور وہاں کے جو ہمارے عظیم مجاہد تھے شاہ حسین گردیزی، ان کی برسی پر آج میں سارے ریاست میں پرائم منسٹر آزاد ریاست جموں و کشمیر، دیکھیں آپ ہر کوئی بندہ جو بات سمجھتا ہے وہ اپنی بات کہتا ہے۔ ریاست جموں یہ ہمارا بیس کیمپ ہے، تحریک یہیں سے شروع ہوئی ہے، اس میں الیکشن ہوں الیکشن نہ ہوں، ہماری زندگی اور موت کا سوال ہے کہ ہم مقبوضہ کشمیر کے اپنے بھائیوں کو یہ یقین دلانے چاہتے ہیں کہ کسی بھی صورت میں ہم امن اور چین سے نہیں بیٹھیں گے جب تک ہمارا وہ جو مشن پورا نہیں ہوتا۔ اچھا سردار یعقوب صاحب، یہ بتائیے گا کہ کشمیر کاز کے لیے حکومت پاکستان کی کارکردگی سے آپ مطمئن ہیں؟ اللہ کے فضل و کرم سے میں ایک بات یاد رکھیے کہ جب تک پاکستان کے عوام موجود ہیں، مسلح افواج پاکستان موجود ہے، اور پاکستان پیپل پارٹی جو پورے پاکستان میں آپ کو دیکھیں نا، ایک پارٹی پورے پاکستان میں موجود ہے، بلکہ بلتستان میں موجود ہے، ریاست جموں و کشمیر موجود ہے، مکمل طور پر ہم مطمئن ہیں، اور ہمیں اعتماد ہے
اور ہم یقین یہ آپ کو دلانا چاہتے ہیں کہ پاکستان پیپل پارٹی یہ نہیں کہ ہم ووٹ لے کے ٹکٹ پہ آئے ہیں اور خواہ مخواہ کی تعریفیں کریں. تعریفیں تو ہم رب تعالیٰ کی کرتے ہیں. انشاءاللہ ہم ریاست جموں کشمیر کے سیاسی شور بہت ہے, یہاں ایسا کوئی نہیں ہوتا. ہمارے یہاں بڑی سوچ اور فکر رکھنے والے لوگ ہیں اور ہم بالکل مطمئن ہیں اور یہ بھی یقین دلانا چاہتے ہیں انشاءاللہ کہ اس حوالے سے کسی جگہ بھی کوئی ایسی بات نہیں ہوگی. اچھا سردار یعقوب صاحب, آخر میں آپ کی طرف سے آج کے دن کے حوالے سے پاکستانی عوام کے لیے کوئی خصوصی پیغام؟ میں شکر گزار ہوں پاکستان کے عوام کا, سارے پاکستان کے, چاہے اس میں ہر کوئی, چاہے اس میں دیکھیں جب زلزلہ ریاست جموں کشمیر میں آیا تو پاکستان کا ہر فرد و بشر, چاہے اس میں کوئی کرسچن تھا, مسلم اور نان مسلم کا کوئی سوال نہیں تھا, سب لوگوں نے کشمیر میں جس طرح ہماری حوصلہ افزائی کی, ہماری آنے والی نسل بھی ان کا شکریہ ادا کرنا چاہتی ہے. ہمارے 1947 کے بعد کوئی دن ایسا نہیں ہے گزرا جب کوئی کشمیری شہید نہ ہوا ہو. اس لیے ہمارے لیے ہر دن یوم شہداء ہی ہے اور انشاءاللہ ہمیں یقین ہے اللہ کے. ہم تو پوری دنیا کو یہ کہتے ہیں کہ یہ ہندوستان سلامتی کونسل کا ممبر بننے جا رہا ہے. خدا را اس بات کا فیصلہ ہونا چاہیے کہ کیا روز کی نئی خبریں جو ہمیں مقبوضہ کشمیر میں مل رہی ہیں, بچیاں ہماری شہید کی جا رہی ہیں, انسانیت کی ہم بات کرنے والے لوگ ہیں. ہم ہندوستان کو نہیں فتح کرنا چاہتے, ہم حق مانگتے ہیں جو ہندوستان کی لیڈرشپ نے اپنی خود ارادت کی بات کی تھی. تو میں یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ ہمارے حوصلے بلند جی انشاءاللہ. یعقوب صاحب, مسلم لیگ نون کے قائد میاں محمد نواز شریف یہ کہتے ہیں کہ 12 اکتوبر 1999 اگر نہ آتا تو کشمیر کا مسئلہ تو میں نے حل کر دیا تھا. اس کے بعد صدر مشرف یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ اگر میرے عزائم یا میرے مقاصد کے راہ میں رکاوٹ نہ بنتی سیاسی قیادتیں تو میں نے کشمیر کا مسئلہ حل کر دیا تھا. دیگر سیاسی جماعتیں کچھ اور حل پیش کر رہی ہیں, لیکن کشمیر کا حل تو بالکل نہیں نکل رہا. کشمیر تو ابھی بھی مقبوضہ ہی ہے اور کشمیر میں تو ابھی بھی اسی طرح سے قتل و غارت گری اور بربریت کا سلسلہ جاری ہے. کشمیر کا حل کیا ہے؟ مختصراً بتائیں کہ ٹھوس حل کیا ہے کشمیر کا؟ دیکھیں جی, ہر کوئی جو بھی کہتا ہے پاکستان کا لیڈر, ہم ان پر شکر گزار ہیں. کشمیریوں کا کوئی مسئلے کا حل جو کہتے ہیں, پتہ نہیں کون سی دنیا میں خواہ میں وہ حل کر رہے تھے, ہم اس پر نہیں کچھ کہہ سکتے. پھر بھی ہم ان کے شکر گزار ہیں. نواز شریف صاحب کے بھی ہیں, پرویز مشرف صاحب کے بھی ہیں. یہ بات ایسے ہی ہے, ہوا میں باتیں کرنے والے لوگ ہیں, ان کے پاس کوئی ایسا پروگرام نہیں تھا. یہ تو ابھی ہم نہیں کچھ کہہ سکتے اس بار, ہم تو عزت احترام ہی کرتے ہیں کشمیری سب کے. البتہ دیکھیں بات بڑی کھل کے ہونی چاہیے. یہ ان کو تو اس بات کا جغرافی کا کوئی علم نہیں ہے. یہ تو محترمہ بینظیر بھٹو کو آپ کریڈٹ دیں کہ جنہوں نے کشمیر کانٹیکٹ گروپ بنوایا تھا OIC کانفرنس میں. اب یہ بیٹھ کے باتیں کرنے سے بندے نہیں بڑے ہوتے یا وہ نہیں ہوتا, اس بات کو نہیں ہم جاتے. البتہ ہم یہ کہنے چاہتے ہیں کہ ریاست جموں و کشمیر کے لوگوں میں جب یہ بات پاکستان اور ہندوستان کی ہو, اس کے بعد جب فائنل پہ پہنچے تو یہ کشمیریوں کی اس میں نمائندگی ضرور ہونی چاہیے. یعقوب صاحب, جو اکثر پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو تعلقات میں کبھی اتار کبھی چڑھاؤ, کبھی کانفیڈنس بلڈنگ میئرز لیے جا رہے ہیں, آج کل تجارت کھولنے کی بات کی جا رہی ہے اور بہت سارے تعلقات ہیں جن کو معمول پر لانے کی بات کی جا رہی ہے. میٹنگز بھی ہوتی رہی ہیں, وزیر اعظم گیلانی 2-3 دفعہ ملے ہیں منموہن سنگھ صاحب کو. آپ کے پاکستان اور بھارت کے درمیان یہ جو بعض اوقات پیار کی پینگیں بڑھنا شروع ہو جاتی ہیں, کیا کشمیری اس ساری صورتحال سے ان کے دل دکھتے تو نہیں ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ باتیں ہونی چاہیے تاکہ دنیا میں پاکستان کو اس بات پر کہہ دیا جاتا ہے کہ پاکستانی ہارڈ لینڈر ہیں, کشمیری بات سننے کو تیار نہیں ہے. تو ہمیشہ ڈسکشنز ہونی چاہیے, بات چیت ہونی چاہیے. ہمیں پورا اعتماد ہے. ایسا نہیں ہوتا کہ جی کوئی تجارت کی بات کر لے یا کوئی اور بات کر لے تو یہ سمجھ لیں کہ جی ہمارا مسئلہ جو ہے نا وہ کشمیر کا ختم ہو گیا. دیکھیں ہم پاکستان کی جنگ لڑ رہے ہیں. کشمیری ایک بات یہ بھی آپ کو میں بتا دوں, ہم پاکستان کی نظریاتی سرحدوں کی جنگ لڑ رہے ہیں. ہم تو وہ لوگ ہیں کہ میرے آبا اجداد نے سری نگر میں غازی ملت نے قرارداد علاقے پاکستان منظور کی تھی. ہم تو پاکستان کے لیے آج پورا پانی جو ہے نا کشمیر کا سارا پاکستان کے لیے آ رہا ہے. آپ پہ جتنے آج کشمیری فرنٹ لائن پر کھڑے ہیں, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اس بات کا احساس ہونا چاہیے ساری دنیا کو, اور ہم بالکل مطمئن ہیں اس بات کے کہ پاکستان کی کوئی حکومت, کوئی ایسا انسانی پیدا ہو سکتا ہے, اس کے پاس کوئی گنجائش نہیں ہے
کہ وہ کشمیر کے حوالے سے کہیں نہ کہیں کوئی کام نہیں کرے گا. ہمیں یقین ہے کہ وہ سارے کرتے ہیں. سردار صاحب آپ سے آخر میں جاننا چاہیں گے کہ ایک دور تھا کہ جب سرکاری ٹی وی کے اوپر تو کشمیر کی مہم کو بہت منظم طریقے سے چلایا جاتا رہا. جب سے پچھلے 10-12 سال سے پاکستان میں الیکٹرانک میڈیا کی لہر چلی, اس وقت درجنوں چینلز موجود ہیں. کیا آپ کو لگتا ہے کہ الیکٹرانک میڈیا کے ذریعے سے, نجی چینلز کے ذریعے سے کشمیر کاز کو اسی طرح سے جاری رکھا گیا ہے جس طرح پہلے 30-40 سال سے جاری تھی, اور دیگر جو سوشل نیٹ ورکنگ میڈیا ہے اس کے ذریعے سے, کتابوں کے ذریعے سے پاکستان کے عوام کے اندر کشمیر کے جذبے کو اسی طرح سے روشن اور اسی طرح سے تار و تازہ رکھا گیا ہے, یا آپ کو کچھ شکوے ہیں پاکستانی میڈیا سے بھی؟ میں شکر گزار ہوں جی, سچی بات کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستانی میڈیا کے ہم سارے ریاست جموں کشمیر کے لوگ دل کی اتھاہ گہرائی سے شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں, چاہے وہ الیکٹرانک میڈیا ہو یا پرنٹ میڈیا ہو. پوری دنیا میں اس وقت جو جنگ ہو رہی ہے آپ کو پتا ہے ساری میڈیا کی ہے, اور پاکستان کا کوئی ایسا چینل نہیں ہے جس نے کشمیر کاز کے لیے کام نہ کیا ہو. اوورسیز میں پاکستانی ہیں وہ کام کر رہے ہیں, کشمیری ہیں اوورسیز وہ کر رہے ہیں, اور میڈیا جو ہمارے پاکستانی آپ کے چینلز ہیں بہت ساری جگہوں پر وہ سارے کام کر رہے ہیں. سفارتکاری بہت اچھی ہو رہی ہے, سفارتکار بہت اچھا کام کر رہے ہیں. تو میڈیا کی ہی بات ہو رہی ہے جی. اس وقت جتنا میڈیا مضبوط ہوگا اتنا کاز پر, کشمیر کاز پر زیادہ کام ہوگا, اور ہمیں تو ہر حوالے سے میڈیا کی سپورٹ ہے جی کشمیریوں کو. اور میڈیا جون سی بھی ہے, جہاں بھی ہے, جو بھی چینل سے, ہم سب کے شکر گزار ہیں کہ ان کی طرف سے ہمیشہ بہت بار فوٹنگ پر کام ہو رہا ہے کشمیر کاز کے لیے. بہت شکریہ سردار یعقوب صاحب نے اپنے خیالات سے ہمیں آگاہ کیا, آج کے دن کے حوالے سے بہت خوبصورت باتیں کی انہوں نے. صدر آزاد کشمیر سردار یعقوب ہمارے ساتھ موجود تھے, انہوں نے پاکستانی قیادت پر بھی اعتماد کا اظہار, طور پر پاکستانی میڈیا کے حوالے سے بھی انہوں نے کہا کہ پاکستانی میڈیا بھی وقتاً فوقتاً کشمیر کاز کو بالکل اسی طرح سے ہائی لائٹ کیے رکھتا ہے جس طرح سے پاکستان کا نظریہ ہے کشمیر کے بارے میں. نیوز لاؤنج میں یہاں وقت ہوا ایک بریک, اور بریک کے بعد حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ. بریک کے بعد خوش آمدید. بات کرتے ہیں آج کے اہم ایشوز کے حوالے سے. آپ کو یہ بتائیں گے کہ توہین عدالت ترمیمی بل 2012 کو سپریم کورٹ لاہور رجسٹری میں چیلنج کر دیا گیا. اس حوالے سے کیا تفصیلات ہیں بتا رہے ہیں ہمارے نمائندے طاہر جعفری. جی طاہر جعفری, کس کی جانب سے چیلنج کیا گیا ہے بل کو؟ طاہر جعفری سے جاننے کی کوشش کریں گے. آپ کو بتاتے چلیں کہ توہین عدالت ترمیمی بل 2012 کو سپریم کورٹ لاہور رجسٹری میں چیلنج کر دیا گیا ہے. اس کے علاوہ ملک بھر میں گزشتہ روز یوم سوگ منایا گیا. وکلا کی جانب سے ملک بھر کی تمام بار ایسوسی ایشنز میں عدالتی کام کا بائیکاٹ کیا گیا, اور اس وقت چیلنج کر دیا گیا ہے سپریم کورٹ لاہور رجسٹری میں. طاہر جعفری ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں. جی طاہر جعفری, بتائیے گا کس کی جانب سے بل کو چیلنج کیا گیا ہے؟ یہ اظہر صدیق ایڈوکیٹ ہیں جن کی جانب سے یہ سپریم کورٹ میں 2012 توہین عدالت کیس کا جو قانون ہے اس کو چیلنج کیا گیا. درخواست گزار کا کہنا ہے کہ یہ توہین عدالت کا جو قانون بنایا جا رہا ہے یہ صدر سول زرداری کو دو کیس پر عمل درآمد نہ کرنے کی پاداش میں یا اس کی ممکنہ سزا اور راجہ پرویز اشرف کو سوئس حکام کو خط نہ لکھنے پر ملنے والی سزا سے بچنے کے لیے بنایا گیا. اور یہ ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ رات کے اندھیرے میں اس بننے والے قانون کو کالعدم قرار دیا جائے. درخواست گزار نے یہ بھی کہا کہ اس قانون پر اپوزیشن نے احتجاج کیا, تاہم اس کے باوجود بھی اس قانون کو بنا دیا گیا اور توہین عدالت قانون جو ہے آئین توڑنے کے مترادف ہے. تو درخواست گزار نے واضح طور پر اس میں سزا کی کہ اس قانون کو کالعدم قرار دیا جائے, اور ساتھ ہی ساتھ اس قانون کے بنانے والوں کو یعنی کہ پارلیمنٹیرینز کو آرٹیکل 6 کے تحت یعنی کہ ان کے خلاف غداری کے ایکٹ کے تحت کارروائی کی جائے, اور یہ فوری طور پر اس کو کالعدم قرار دے کر جو پرانا قانون ہے اس کو بحال رکھا جائے. جی اب بتائیے گا طاہر جعفری, اس بل پر مزید کیا کارروائی ہوگی کورٹ میں؟ یہ اب سپریم کورٹ لاہور رجسٹری میں اس کو چیلنج کیا گیا کہ آج ہی اس کو دیکھا جائے گا. اس درخواست کو جو متعلقہ حکام ہے وہ دیکھیں گے. اگر اس درخواست میں کوئی چیز کوئی ثبوت یا کوئی شواہد ایسے کم نہ ہوئے تو اس درخواست کو آج ہی ٹیک اپ کر لیا جائے گا, کیونکہ اہم نوعیت کی درخواست ہے تو ممکنہ طور پر اس کی سماعت جو ہے کل ہوگی سپریم کورٹ. طاہر, کتنا رکنی بینچ متوقع ہے اس کیس کی سماعت کرے گا؟ چونکہ یہ اہم نوعیت کا معاملہ ہے تو فوری طور پر تو کسی نے استدعا نہیں کی کہ اس کو فل بینچ بنایا جائے یا لارجر بینچ بنایا جائے, تو فوری طور پر جو ٹیک اپ ہوگا وہ سنگل بینچ ہی اس کو ٹیک اپ کرے گا. تاہم اگر اس معاملے کو سپریم کورٹ سمجھتی ہے کہ یہ زیادہ اہم نوعیت کا معاملہ ہے تو اس پر لارجر بینچ بھی تشکیل دیا جا سکتا ہے سپریم کورٹ کی جانب سے ہی.
बहुत शुक्रिया ताहिर जाफरी, हमें अपडेट कर रहे थे। तौहीन अदालत तरमीमी बिल को लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया है। अजहर सदीक एडवोकेट की जानिब से इस बिल को चैलेंज किया गया था। आपको इस बिल के बारे में बताएं तो इस बिल के तहत तमाम वज़राए आला, वज़ीर आज़म और सदर तौहीन अदालत की कार्रवाई से मुस्तस्ना होंगे। गुज़िश्ता रोज भी इस पर वकला की जानिब से शदीद एहतजाज आया। वकला की जानिब से ये कहा गया कि ये जो बिल है ये अदलिया के हाथ बांध रहा है और अदलिया की तौकीर के खिलाफ ये बिल है, लेकिन फिर भी इसको पार्लियामेंट में मंजूर कर लिया गया। उसके बाद सेनेट से भी इस बिल को मंजूरी दे दी गई और ये बिल जो है इसको वकला की जानिब से शदीद एहतजाज का सामना करना पड़ा और आज अजहर सदीक एडवोकेट की जानिब से अब इस बिल को कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया। मजीद कार्रवाई इस पर शुरू होगी, उससे भी आपको आगाह करेंगे। चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी ने कहा है कि कोई भी मावराए आइन ऑर्डर को काबिल कबूल नहीं होगा। अब मुल्क में सिर्फ और सिर्फ आइन और कानून की ही हुक्मरानी होगी। कोयटा में बलोचिस्तान हाई कोर्ट की जानिब से दिए गए इशाइये से खिताब करते हुए चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी ने कहा कि अवाम और अदलिया के खिलाफ किसी किस्म की साजिश हुई तो 3 नवंबर 2007 की तरह इसकी शदीद मुखालफत की जाएगी। हमें आइन और कानून के अलावा किसी की तरफ देखने की जरूरत नहीं है। उनका कहना था कि अब कोई भी मावराए आइन ऑर्डर काबिल कबूल नहीं होगा। मुल्क में सिर्फ और सिर्फ आइन और कानून की हुक्मरानी होगी। उन्होंने कहा कि मुल्क के हालात इंतहाई खराब हैं और लगता है कि किसी को इससे कोई दिलचस्पी नहीं है। बलोचिस्तान मुश्किल हालात से गुजर रहा है और कराची के हालात बलोचिस्तान से भी ज्यादा खराब हैं। पंजाब का भी यही हाल है। गुजरात और लाहौर में लोगों को कत्ल कर दिया जाता है और पुलिस में इतनी बददिली है कि वो दहशत गर्दों के खिलाफ कार्रवाई नहीं करती। चीफ जस्टिस ने यह भी कहा कि सूरत हाल ये है कि एग्जीक्यूटिव के काम भी अदलिया को करने पड़ रहे हैं, लेकिन अदलिया अपनी जिम्मेदारियों से बखूबी आगाह है। चीफ जस्टिस ने कहा कि उन्हें जिंदगी की परवाह नहीं है। इस मुल्क के लिए पहले भी सड़कों पर आए थे और अब भी यही जरूरत पड़ी तो सड़कों पर आएंगे और कुर्बानियां भी देंगे। उन्होंने ये भी कहा कि अदलिया के तमाम अरकान का अज़्म है कि अपनी जिद्दोजहद भरपूर तरीके से करनी है। अब आपको लिए चलते हैं क्वेटा और वहां पे जानते हैं अपने नुमाइंदे अब्दुल सत्तार काकड़ से। चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी और 3 रुकनी बेंच इस वक्त समाअत कर रहा है बलूचिस्तान अमन अमान केस के हवाले से। बलूचिस्तान हाई कोर्ट में कायम सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री में। जी अब्दुल सत्तार, किस वक्त समाअत का आगाज होगा? मैं सही सुन नहीं पाया, अगर आप सवाल दोबारा कर लें। अब्दुल सत्तार, चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच बलूचिस्तान अमन अमान केस की समाअत कर रहा है। आज भी क्या समाअत होगी और समाअत का आगाज किस वक्त होगा? जी बस अभी थोड़ी देर में चीफ जस्टिस जो है बलूचिस्तान हाई कोर्ट पहुंचने वाले हैं और यहाँ पर ये पीर के रोज से ये अभी जो है आज गालिबन आखिरी दिन होगा। यहाँ पर उन्होंने हुकाम को और पुलिस हुकाम है जो लोग पता है ऐसे हैं जिनके बारे में चीफ जस्टिस मुसलसल 4-5 रोज से उन पर जोर दे रहे हैं एफसी पर और पुलिस पर कि वो उनको हर हाल में आज पेश करे अदालत में। तो कल आईजी को भी उन्होंने हुक्म दिया था कि दलबंदीन के एक शख्स जो मगवी हुए हैं महमूद अल हसन, उनको बाजियाब कराने के लिए वो खुद दलबंदीन जाए। जबकि इसी तरह एफसी के जो खुजदार और कलात डिवीजन के कमांडेंट है उनको भी आज तलब किया गया था। वहां तुतक से 4 नौजवान अगवा है। तो इस तरह बाकी जो लोग हैं उनके हवाले से भी उन्होंने चीफ जस्टिस ने सख्त ऑर्डर दिए हैं और अभी थोड़ी देर में जब समाअत शुरू होगी तो पता चलेगा कि वो लोग लाए गए हैं या फिर इस हवाले से अदालत में कोई उज़्र पेश किया जाएगा। अब्दुल सत्तार, ये बताएगा कि चीफ जस्टिस ने नोटिस दिया था सो मोटो 7 मगवी कारकुनों के बारे में जिनको बाद में हलाक कर दिया गया था, उस केस की भी समाअत होगी क्या? जी वो उस हवाले से चीफ जस्टिस ने कल जो इंतजामिया है वहां पर होम चीफ और दीगर जो आला अफसरान है वो सब मौजूद थे। हदायत की थी कि वो 3 रोज के अंदर अंदर जो है इस तमाम वाक़े की तफसीलात हासिल कर ले और ये तफसीलात हासिल करने के बाद फिर वो जो है मुकम्मल रिपोर्ट जो है वो अदालत में पेश करे, जिसके बाद इसकी जो है वो समाअत होगी। तो 3 रोज के बाद जो है वो बलूचिस्तान हाई कोर्ट के जो वो है रजिस्ट्रार है उनके पास वो अपनी रिपोर्ट पेश करेंगे। मैं यहाँ एक और बात अगर इजाजत हो बताना चाहता हूँ कि कल रात को 8 मजीद कारकुन जो है वो उसी इलाके से अगवा किए
गए हैं। अगरचे अभी उनके अगवा की जिम्मेदारी किसी ने कबूल नहीं की है, लेकिन लोगों में, कारकुनों में यही तशवीश बढ़ती जा रही है कि उनको भी कत्ल कर दिया जाएगा। तो इस तरह इस केस के सुमोतो नोटिस के बावजूद जो है। अच्छा अब्दुल सत्तार काकड़, हमें ये बताइएगा कि जैसे आपने बताया कि गुज़िश्ता रात भी 8 कारकुन लापता हो गए हैं, उन्हें अगवा कर लिया गया है, उस हवाले से कोई कार्रवाई अमल में लाई जा सकी है उनको तलाश करने के लिए? देखिए, होम सेक्रेटरी जो है कल उन्होंने अदालत को ये बताया था कि वहां पर एफसी के 12 प्लाटून, उनके एक प्लाटून में तकरीबन 25 आदमी होते हैं, तो 12 प्लाटून उनके बकौल पहले ही वहां पर उन्होंने तैनात किए हैं, जबकि लेवीज की मजीद नफरी जो है वो भी भेजी जा रही है। लेकिन इसके बावजूद चूंकि बलोचिस्तान में कोयले की सनत जो है वो एक सनत की शक्ल इख्तियार कर गई है, और यहाँ तकरीबन 50,000 कारकुन जो है ये 4-5 जिले में जो हमारी कोयले के ज़खायर है, जो खान है, उनसे कोयला निकालते हैं। इसमें 2-3 जिले ऐसे हैं जो ये मारवाड़ का इलाका है, मच के करीब है, दुक्की का एरिया है, वहां पर कुछ खतरात है और यहाँ पर एफसी तैनात की गई है। लेकिन इसके बावजूद जो है पहले कारकुन अगवा किए गए, अब मजीद अगवा किए गए, और अभी तक हुकाम का ये दावा है कि वो अगवाकार जो है या जिन लोगों ने इन लोगों को उठाया है, जो वहां पर अमन का मसला पैदा कर रहे, उसके खिलाफ वो कार्रवाई कर रहे हैं। लेकिन सरे दस्त ऐसा कोई जो वाकया है या वो हमारे सामने नहीं आया कि जिससे कारकुन जो है वो इत्मीनान का सांस ले सके और अपने काम जो है वो बेहतर तरीके से कर सके। जी अब्दुल सत्तार, कभी तो ज़ायरीन की बसों को निशाना बनाया जाता है, कभी बाजारों को निशाना बनाया जाता है दहशतगर्दों की जानिब से, कभी स्कूल और कॉलेजेस में जाती हुई बसों को निशाना बनाया जाता है। अब रुझान कारकुनों की जानिब बढ़ रहा है। आखिर कारकुनों ने दहशतगर्दों का क्या बिगाड़ा? वो तो मेहनत कश लोग हैं, जफाकश लोग हैं। इस रुझान को कैसे देख रहे हैं आप? जी देखिए, जो बलोचिस्तान की बाज अस्करी कलदम तंजीमें हैं, उनमें से बाज के बयानात जो है वो और जो एक तंजीम जिन्होंने इन 8 कारकुनों को हलाक किया था, उन्होंने अपने बयान में ये बात कही थी कि बलोचों के जो वसाइल हैं, बलोच वतन के जो वसाइल हैं, उनको हम किसी को लूटने की इजाजत नहीं देंगे, और जो भी लोग, वो लोग जो बलोचिस्तान का ये कोयला या दिगर मादनियात निकालना चाहते हैं, अगर उस अमल में वो उनका साथ देंगे, चाहे वो बलोच हो, पठान हो, हम उसे निशाना बनाएंगे। तो इस सूबे में देखिए सुप्रीम कोर्ट में भी ये केस चल रहा है कि यहाँ पर अमन की सूरत हाल इंतहाई खराब है, और इस खराब सूरत हाल में एक जो है हर शख्स अपना काम निकाल लेता है। तो इस वजह से जब तक यहाँ पर एक मुहत्तर हिकमत अमली नहीं इख्तियार की जाएगी, मुज़ाकरात के साथ साथ जो लोग पहाड़ों पर गए हैं उनको मनाने के लिए मुनासिब इक़दाम नहीं किए जाएंगे, तब तक ये जो अनार्की जैसी सिचुएशन है, हाल है, इससे निपटना काफी मुश्किल है। जबकि जो हमारी सूबाई हुकूमत है उसकी कारकर्दगी पहले भी जीरो थी और अब वो जीरो से भी खत्म हो गई है। तो यहाँ हुकूमत नाम की कोई चीज नहीं है, बस यही सिक्योरिटी अदारे हैं जो अगर आवाम को कुछ रिलीफ दे सके तो बेहतर होना हर एक को इस तरह की मुश्किल सूरत हाल का सामना रहेगा। जी बहुत शुक्रिया अब्दुल सत्तार काकड़, हमें क्वेटा से अपडेट कर रहे थे। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। एनआरओ अमल दरामद केस के हवाले से आपको बताएंगे कि एनआरओ अमल दरामद केस में सुप्रीम कोर्ट ने वजीर आजम राजा परवेज अशरफ को स्विस हुकाम को खत लिखने के लिए 25 जुलाई की मोहलत दे दी है। अदालत ने खबरदार भी किया है कि खत ना लिखने की सूरत में जरूरी एक्शन भी लिया जा सकता है। जस्टिस आसिफ सईद खोसा पर मुश्तमिल 5 रुकनी बेंच ने एनआरओ अमल दरामद केस की समाअत के बाद सुप्रीम कोर्ट ने नए वजीर आजम राजा परवेज अशरफ को भी सदर जरदारी से मुताल्लिक स्विट्जरलैंड में तहकीकात शुरू करवाने के लिए हुक्म दिया है। जस्टिस आसिफ सईद खोसा पर मुश्तमिल 5 रुकनी बेंच ने एनआरओ अमल दरामद केस की समाअत की। समाअत के बाद सुप्रीम कोर्ट ने नए वजीर आजम राजा परवेज अशरफ को भी सदर जरदारी से मुतालिक स्विट्जरलैंड में तहकीकात शुरू करवाने के लिए स्विस हुकाम को खत लिखने के लिए 25 जुलाई तक की मोहलत दी है। अदालत ने खबरदार किया है कि ऐसा न करने की सूरत में नए वजीर आजम के खिलाफ भी आइन और कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाएगी। 7 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसले में अदालत की जानिब से वाज़ेह कर दिया गया है कि स्विस हुकाम को खत लिखने के मामले में सदारती इस्तिस्ना का कोई ताल्लुक नहीं, और साबिक वजीर आजम यूसुफ रज़ा गिलानी के वकील बैरिस्टर एतजाज अहसन ने भी अपने दलाइल में इकरार किया था कि पाकिस्तानी आइन में दर्ज सदारती इस्तिस्ना का स्विस हुकाम को खत लिखने के मामले से कोई ताल्लुक नहीं बनता। अदालती फैसले में कहा गया है कि साबिक वजीर आजम यूसुफ रज़ा गिलानी को भी अदालती अहकामात न मानने की बिना पर तौहीन अदालत का मुर्तकिब ठहराया। वही अदालती अहकामात मौजूदा वजीर आजम पर भी लागू होते हैं। बेंच ने हिदायत की कि वजीर आजम बगैर किसी मशवरे के स्विस हुकाम को खत लिखें। साबिक वजीर आजम को भी यही हिदायत की गयी
थीं। इससे कबल समाअत के दौरान अटॉर्नी जनरल इरफान कादर ने अदालत को बताया कि नए वजीर आजम राजा परवेज अशरफ के साथ मुलाकात में दी गई हिदायत के मुताबिक वजीर आजम और वफाकी काबीना अदालती फैसले से मुतालिक वजारत कानून से राय तलब करेंगे। अदालत ने अपने हुक्म में कहा कि वजीर आजम की तरफ से इस मामले पर वजारत कानून से मजीद मुशावरत करना काबिल कबूल नहीं, क्योंकि अदालत वाज़ेह तौर पर कह चुकी है कि स्विस हुकाम को फौरी खत लिखा जाए। फैसले के बाद अटॉर्नी जनरल ने मीडिया से गुफ्तगू के दौरान कहा कि हुकूमत का इस हवाले से मौक़िफ़ वाज़ेह है और 25 जुलाई को सूरत हाल मजीद वाज़ेह हो जाएगी। एनआरओ मुल्ज़रामत केस की समाअत 25 जुलाई तक के लिए मुलतवी कर दी गई है। 25 जुलाई को समाअत का दोबारा आगाज होगा। न्यूज़ लाउंज में कुछ और अहम खबरें भी शामिल करेंगे, लेकिन इस ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। आपको बताते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने एनआरओ अमल दरामद केस में हुकूमत से 25 जुलाई को अहकामात पर अमल दरामद की रिपोर्ट तलब कर ली है। इस हवाले से अरकान पार्लियामेंट क्या राय रखते हैं, ये हमें अपडेट कर रहे हैं खलील अहमद राव। सुप्रीम कोर्ट से वाज़े और दो टोक हिदायत मिलने के बाद पीपल्स पार्टी और इसकी इत्तेहादी जमातों के अरकान पार्लियामेंट का कहना है कि वो आइन के मुताबिक अमूर मुमलिकत चलाते रहेंगे और अदलिया के एहतराम के हसूल पर कारबंद रहेंगे। पीपल्स पार्टी के सेनेटर कासिम खान ने कहा कि आइन हमें खत लिखने की इजाजत नहीं देता, लिहाजा हम आइन पर अमल करने के पाबंद हैं। अल्लाह को पता है या चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को पता है कि ये 13 डेज जो है लकी हैं कि अनलकी है। बुनियादी मकसद है, हमें सबको उसमें क्लियर होना चाहिए, वो मकसद है कि जमहूरी अमल चले और कोई तसादम ना हो इदारों की तरफ। वो खातर लिखा जाएगा, वो इस वास्ते नहीं लिखा जाएगा कि उसको इम्यूनिटी है प्रेसिडेंट को। दूसरी जानिब अपोजिशन का कहना है कि पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने अपनी पुरानी रवैश खत्म नहीं की। अगर जमहूरियत को कोई नुकसान पहुंचा तो उसकी तमाम तर जिम्मेदारी पीपल्स पार्टी पर आयद होगी। अगर डेमोक्रेसी को कुछ हुआ तो तमाम की तमाम रिस्पॉन्सिबिलिटी मौजूदा हुकूमत पर, यानी मौजूदा जो जमात है जिसके पास सेंट्रल गवर्नमेंट है, जिसको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कहते हैं, ये उन पर होगी। ये जो तरीकाकार गवर्नमेंट ने इख्तियार किया हुआ है, इसके नतायज अच्छे नहीं होंगे। सुप्रीम कोर्ट के लिए इन्होंने कोई गुंजाइश ही नहीं छोड़ी। अरकान पार्लियामेंट की राय जाहिर करती है कि इदारों के दरमियान मुहाजराई में कमी के बजाय इजाफा हो रहा है, जो कि मुल्क और कौम के बेहतर मुस्तकबिल के लिए किसी भी तरह दुरुस्त नहीं। पीपल्स पार्टी का कहना है कि वो स्विस हुकाम को खत नहीं लिखेंगे, जबकि अपोजिशन का मौकिफ है कि अगर जमहूरियत को कोई नुकसान पहुंचा तो इसकी जिम्मेदार मौजूदा हुकूमत होगी। कैमरामैन अकमल सत्ती के साथ खलील अहमद राव, वक्त न्यूज, पार्लियामेंट हाउस, इस्लामाबाद। बात करते हैं कराची की सूरत हाल पर। कराची में भत्ताखोरों और दहशतगर्दों की फायरिंग समेत पुरतशद्दुद वाक़यात में 7 अफराद अपनी जिंदगी से हाथ धो बैठे। हलाकतों का आगाज मंगोपेर से शुरू हुआ, जहां स्टेशन हाउस ऑफिसर की इत्तला के मुताबिक गुलशन तौहीद से 45 साल इमदाद की हाथ पांव बंदी लाश मिली। दूसरा वाक़या यूनिवर्सिटी रोड के करीब पेश आया, जहां फायरिंग से 30 साला ताज मोहम्मद नामी शख्स मारा गया। लियारी के इलाके बहार कॉलोनी में गैंग वार के मुलजिमों ने भत्ता न देने पर मलिक तारिक नामी शख्स को कत्ल कर दिया, जिसके बाद इलाके की अवाम में खौफ व हिरास फैल गया। अगला वाकया नुमाइश चौरंगी के करीब पेश आया, जहां ऐनी शाहिदीन के मुताबिक नामालूम मोटरसाइकिल सवार मुलजिमों ने फायरिंग कर दी, जिसके नतीजे में एक राहगीर की जिंदगी का चिराग गुल हो गया, जबकि नाजिमाबाद में नामालूम अफराद ने एक बस को भी आग लगा दी। लांडी और कमियाड़ी में नामालूम अफराद की फायरिंग से 2 अफराद को मौत के घाट उतार दिया गया। ना सिर्फ कराची जबकि लाहौर में भी दहशतगर्दी के वाक़े ने जहां एक बार फिर कानून नाफिज करने वाले इदारों की कारकर्दगी पर सवालिया निशान छोड़ा, वहीं पंजाब हुकूमत 17 साल से यहां चलने वाली नेशनल पुलिस अकेडमी फॉर प्रिजन से मुकम्मल तौर पर लाइल्म निकली। इचरा के गुंजानाबाद इलाका रसूल पार्क में गुज़िश्ता 17 साल से कायम वफाकी इदारे की नेशनल पुलिस अकेडमी फॉर प्रिजन्स में जहां मुनासिब हिफाजती सहूलियात मुयस्सर न थीं, वहीं सूबाई हुकूमत इसकी हिफाजत तो दरकिनार खुद इसकी वर्किंग से भी मुकम्मल तौर पर लाइल्म थी। वाक़े की तहकीकात के लिए जहां 8 रुकनी टीम बनाई गई है, वहीं हैरानो परेशान वजीर कानून राना सनाउल्लाह कहते हैं कि उन्हें तो यहाँ दहशतगर्दी के वाक़े का इल्म होने के बाद बाकायदा धचका लगा था कि यहाँ कौन सा ट्रेनिंग सेंटर चल रहा है। ताहम उनका कहना था कि वो नेशनल पुलिस एकेडमी के अफसरान से पूछेंगे सेंटर की वर्किंग के हवाले से किसे आगाह किया गया था। नेशनल एकेडमी है जो जेल के मुलाजमीन को ट्रेन करती है तमाम सूबों से, तो ये उसका सारा अरेंजमेंट था। और आज ये बात सामने आई है कि एकेडमी की तरफ से या एकेडमी के जो डीजी हैं उनकी तरफ से ना तो मुतलका थाने को और ना ही पंजाब गवर्नमेंट को कभी भी ये मुतला नहीं किया गया कि हम यहाँ पे अपने जो ट्रेनीज़ हैं उनको
प्राइवेटली रख रहे हैं ताकि उस बिल्डिंग की कोई जो है वो हिफाजत का जो है वो कुछ सिलसिला होता है। दहशतगर्दी के इस वाक़े की जितनी मजम्मत की जाए कम है, मगर गुंजान आबाद इलाकों में कानून नाफिज करने वाले इदारों के दफातर, हॉस्टल्स और ट्रेनिंग सेंटरों के हवाले से 2 साल कबल मॉडल टाउन में FIU के एक दफ्तर पर होने वाले हमले के बाद वाज़ेह अहकाम दिए गए थे कि उन्हें आबादियों से बाहर मुंतकिल किया जाए, मगर ऐसा ना होने पर इस अलमनाक सानहे में 9 जानें ज़ाया हो गयी। कैमरा टीम और साथी रिपोर्टर ख्वाजा नसीर के साथ सरफराज खान, वक्त न्यूज़, लाहौर। बेहंगम ट्रैफिक में वो पीछे छोड़ते हुए खातून DSP ट्रैफिक वार्डन बन गई। मॉल रोड पर गाड़ियों की कतारें सीधी करवाने के लिए अपनी गाड़ी से निकलकर सड़क पर आ गई। जी हाँ, माल रोड लाहौर पर गाड़ियों, मोटरसाइकिलों और साइकिल सवार लोगों को उस वक्त एक अजीब नज़ारा देखने को मिला जब रीगल चौक स्टॉप पर ट्रैफिक वार्डन्स को पीछे छोड़ते हुए खातून DSP यूनिफॉर्म में खुद ट्रैफिक कंट्रोल करने का फरीजा अंजाम देने लग गई। ट्रैफिक क्या दुरुस्त होनी थी, फरबा खातून अफसर को हर कोई हैरान कुन आंखों से देखते हुए उनकी हिम्मत को दाद देता रहा, मगर ये नज़ारा इस वक्त खत्म हो गया जब डिप्टी साहिबा को कैमरे की मौजूदगी का एहसास हुआ। एहसास जिम्मेदारी न सिर्फ रफू हो गई बल्कि फौरन अपनी गाड़ी में बैठी और ये कहते हुए चल पड़ी कि IG साहब की कॉल आ गई है, अब ना तो मजीद रुकूंगी और ना ही बात करूंगी। मगर मसला तो बन गया नज़ारा देखने वालों का जब एक ने माल रोड पर दरख्त से गाड़ी टकरा दी और दूसरी गाड़ी के नीचे आते आते बच गया। और फिर पुलिस भी तहकीकात के लिए पहुंच गई ये हादसा कैसे हुआ। कश्मीरी अवाम पर जुल्म और बर्बरियत की तारीख दर्दनाक और तवील है। कश्मीरी मुसलमानों पर इस कदर वहशियाना और इंसानियत सोज मुजालिम ढाए गए जिसकी तारीख में मिसाल नहीं मिलती। 81 साल कबल भारतीय अफवाज के हाथों बहाया जाने वाला लहू आज भी तहरीक आज़ादी कश्मीर बनकर अपना हक मांग रहा है। यौम शहदाए कश्मीर के हवाले से देखते हैं काशिफ रफीक की रिपोर्ट। किसको पता था कि 13 जुलाई 1931 को अब्दुल कदीर नामी नौजवान का लहू दुनिया की सबसे बड़ी तहरीक आज़ादी को जन्म देगा। तहरीक आज़ादी कश्मीर सिर्फ हक खुद इरादियत की जंग नहीं बल्कि जुल्म के हाथों बहाए जाने वाले खून नाहक से सुरखरू होने की जंग है। लाखों जानें और इस्मतें इस तहरीक की नजर हो चुकी हैं, मगर ये तहरीक रोज बरोज जवान होती नजर आती है। यौम शोहदाए कश्मीर के मौका पर आजाद कश्मीर के साबिक वजीर आजम सरदार अतीक ने कहा कि कश्मीरी अवाम मसला कश्मीर को अपने ईमान का हिस्सा समझती है। इतनी कुर्बानियों के बाद कश्मीर की आजादी को कोई नहीं रोक सकता और कश्मीरी अवाम अपने हक खुद इरादियत से किसी सूरत दस्तबरदार नहीं होगी। अपनी आज़ादी, अपने हक खुद इरादियत और से कभी दस्तबरदार नहीं होंगे जब तक हमें ये अपने मंजिल मकसूद तक नहीं पहुंच गए। और उन्हें यकीन दिलाते हैं कि शोहदाए कश्मीर का खून जो है वो रायगा नहीं जाने देंगे। उठे खड़े हों अपने हकूक के लिए, पाकिस्तान को बचाने के लिए। हम पाकिस्तान को पहले बचाएं, कश्मीर भी बच जाएगा, ये चोर भी भाग जाएंगे और बाकी सारे मामलात भी ठीक हो जाएंगे, कश्मीर भी आज़ाद हो जाएगा। यौम शोहदाए कश्मीर के मुतालिक जमात इस्लामी के अमीर मुनव्वर हसन ने कहा कि हुकूमत रफ्ता रफ्ता मसला कश्मीर से पीछे हट रही है, लेकिन पाकिस्तानी कौम रोज अव्वल से कश्मीरियों की तहरीक की पुश्त पर है और रहेगी। कश्मीर जद्दोजहद के जरिए ही आज़ाद होगा। हम समझते हैं कि जद्दोजहद के नतीजे में कश्मीर का मसला आवाम के सामने आया है। जद्दोजहद के नतीजे में कश्मीर आज़ाद भी होगा। इस जद्दोजहद को जारी रखना चाहिए। ये तवक्को रखते हैं कि वो इस तारीख की जद्दोजहद को कामयाबी से हमकिनार करने के लिए इसको एक कौमी इशू करार देकर इसके पुष्ट पर खड़े हो जाएं, हर मुमकिन मदद रफाकत इसके लिए पेश कर दें। मकबूजा कश्मीर में जारी मौजूदा तहरीक आज़ादी उस तहरीक का तसलसल है जिसकी दागबेल 1931 के शोहदा ने डाली और इन कुर्बानियों से डोगरा हुक्मरान के ऐवान हिल गए। यौम शोहदाए कश्मीर का दिन कश्मीरी अवाम के लिए अमली जिद्दोजहद का तकाजा करता है। यौम शोहदाए कश्मीर के मौका पर शहीदों के वर्सा कौमी और बैनुल अक़वामी कुव्वतों से पूछते हैं कि उनको अपना हक लेने के लिए और कितना लहू बहाना पड़ेगा। कैमरामैन असदुल्ला के साथ काशिफ रफीक, वक्त न्यूज़, इस्लामाबाद। कबीरवाला में मकान की दीवार गिरने से एक ही खानदान के 3 बच्चे जाँ बहक और 1 जख्मी हो गया। कबीरवाला के नवाही इलाके सरदारपुर के मौजू चिराग बेला के चाटोएवाला में गली में खेलते हुए 4 बच्चों पर मकान की कच्ची दीवार गिर गई। वरसा और अहले इलाका ने अपनी मदद आप के तहत फौरी तौर पर बच्चों को मलबे के नीचे से निकाला और उन्हें तिब्बी इमदाद के लिए तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल कबीरवाला लाया गया, जहाँ 3 बच्चे रास्ते में ही दम तोड़ गए। जाँ बहक होने वालों में 6 साला मोहम्मद इरफान, 5 साला मोहम्मद बिलाल और
اور 5 سالہ شبانہ مائی شامل ہیں، جبکہ محمد رمضان شدید زخمی ہو گیا۔ واضح رہے کہ جاں بحق ہونے والوں میں 3 بچے بھی شامل ہیں۔ ڈیرکی میں فیس ادا نہ کرنے پر اسکول ٹیچر کا بچوں پر تشدد، ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ ڈیرکی کے علاقے اباڑوں میں ایک پرائیویٹ اسکول کی لیڈی ٹیچر نے فیس نہ دینے پر 4 بچوں پر تشدد کر دیا، جنہیں طبی امداد کے لیے تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ بچوں کے ورثاء کا کہنا تھا کہ لیڈی ٹیچر نے بچوں کو فیس کے لیے فورس کیا، لیکن بچوں کے پاس اس وقت پیسے نہیں تھے، جس کی وجہ سے لیڈی ٹیچر نے بچوں کو تشدد کا نشانہ بنایا، جس کے باعث بچے شدید زخمی ہو گئے۔ اوباڑو پولیس نے ابتدائی رپورٹ درج کر لی ہے۔ واضح رہے کہ گرمیوں کی چھٹیوں کے باوجود نجی اسکول کے انتظامیہ اسکول میں تعلیمی سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہے۔ نیوز لاؤنج میں کچھ اور خبریں بھی شامل کریں گے، لیکن اس بریک کے بعد بریک کے بعد خوش آمدید، اور اب بات کریں گے کراچی سٹاک مارکیٹ کے حوالے سے۔ کراچی سٹاک مارکیٹ کے حوالے سے آپ کو بتائیں گے کہ کاروبار میں کیا آج رجحان دیکھا جا رہا ہے۔ جانے کے لیے ہم چلتے ہیں اپنے نمائندے محمد آصف کی جانب۔ جی محمد آصف، آج جمعہ ہے، 2 سیشن ہوں گے، آپ بتائیے گا پہلے سیشن کا آغاز کس رجحان سے ہوا ہے؟ پہلے سیشن کا آغاز پازیٹیو نمبرز پہ ہوا ہے۔ اس وقت بھی KC 100 انڈیکس میں 30 پوائنٹ کا اضافہ، اور انڈیکس 14,400 کے لیول کو عبور کرنے میں کامیاب ہے۔ 14,431 پوائنٹ کی سطح پر مارکیٹ ٹریڈ کر رہی ہے۔ آج کاروباری ہفتے کا آخری روز بھی ہے کراچی اسٹاک ایکسچینج کے اس ٹریڈنگ ہال میں ہم آج دیکھ رہے ہیں کہ ایک اسپیشل ارینجمنٹ کیا گیا ہوا ہے۔ میں اپنے کیمرہ مین سے کہوں گا کہ وہ دکھائیں گے کہ یہاں پہ آپ دیکھیں کہ ٹریڈنگ ہال ہے کراچی اسٹاک ایکسچینج کا۔ یہاں پہ آج نیشنل وائڈ انویسٹر اویئرنیس پروگرام جو ہے وہ یہاں پہ آج منعقد کیا گیا ہے، جس میں کراچی اسٹاک ایکسچینج، اسلام آباد اسٹاک ایکسچینج، سینٹرل ڈپازیٹری کمپنی، نیشنل کلیئرنگ کمپنی پاکستان، میوچل فنڈ انڈسٹریز اور پاکستان مرکنٹائل ایکسچینج، یہ وہ تمام کیپٹل مارکیٹس کے پلیئر ہیں جو کہ اسٹاک مارکیٹ اور کیپٹل مارکیٹ میں جو ہے وہ کافی زیادہ ایکٹیو رہتے ہیں۔ آج یہاں پہ اویئرنیس، انویسٹرز کو اویئرنیس کے حوالے سے یہ پروگرام منعقد کیا جا رہا ہے۔ 10 بجے اس کی اوپننگ سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان کے چیئرمین محمد علی ہوں گے، کراچی اسٹاک ایکسچینج کے ڈائریکٹرز یہاں پہ آئیں گے، اور انویسٹرز کی جو بہت عرصے سے یہ دیرینہ مطالبہ رہا تھا کہ جتنے بھی پروڈکٹس مارکیٹ میں لانچ کیے جاتے ہیں ان کے حوالے سے انہیں کچھ بتایا نہیں جاتا، کچھ پتہ نہیں ہوتا ہے کہ آیا ان پروڈکٹ کو یوز کیسے کریں۔ دنیا بھر کی کیپٹل مارکیٹ کافی زیادہ ڈیولپ ہے۔ سوال جاننا چاہوں گی، یہ بتائیے گا کہ ابھی ریسنٹلی مارکیٹ میں کون کون سے نئے پروڈکٹس انٹروڈیوس کروائے گئے ہیں؟ کئی پروڈکٹس جو ہیں وہ ایسے مارکیٹ میں انٹروڈیوس کروائے گئے ہیں جو کہ مارکیٹ کے اگر پوری طریقے سے ایکٹیو ہو جائیں تو وہ کافی زیادہ انویسٹرز کو ہیلپ دے سکتے ہیں، جس میں سیکیورٹیز لینڈنگ اینڈ بوروئنگ ہے، جس میں ایکسچینج کے لیے اور بدلہ کے کئی ایسے پروڈکٹس ہیں جو کہ مارکیٹ میں لانچ ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ ہم نے دیکھا ہے کہ جو بوروئنگ ہے اس کے حوالے سے جو انویسٹرز کو رقم کی مسئلہ ہوتا ہے اس کے حوالے سے نئے پروڈکٹس لانچ کیے گئے ہیں، جس کی شرح سود کی وجہ سے یا ان کی اویئرنیس کی وجہ سے سب سے زیادہ ایشو ہو رہا ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج یہ ایک بہت اچھا انیشیٹو لیا گیا اسٹاک مارکیٹ کے لیے۔ اب اگر یہاں پہ پارٹیسپیشن جس طریقے سے انتظامات ہیں اگر یہ ہوتے ہیں، اور انویسٹرز کو خاص کر ایک سب سے بڑا ایشو آ رہا ہوتا ہے جو کہ ہم نے ہمیشہ اپنے سسٹمیٹکلی بھی بہت دیکھا ہے کہ اگر کسی ایک شخص کو ایک گاؤں یا دیہات میں اویئرنیس نہ ہونے کی یا لو سٹیز میں اویئرنیس نہ ہونے کی وجہ بھی یہی ہے کہ وہ اتنی مشکل انداز میں اس کو پیش کیا جاتا ہے کہ ایک عام فہم انویسٹر بیس جو کہ دنیا بھر میں موجود ہے لیکن پاکستان میں نہیں ہے، اس کی وجہ یہی ہے کہ ان کو پتہ نہیں ہوتا کہ ہم کس طریقے سے یہاں شیئرز کو خریدیں، کیسے فروخت کریں، ہم اپنے شیئرز کو کیسے محفوظ بنائیں، کہاں رکھیں، کس کے ذریعے ہم خریدیں، کس کو سیل کریں۔ یہ تمام چیزیں ہیں کہ اگر یہ تمام چیزیں اس پروگرام میں زیر بحث آتی ہیں۔ محمد آصف یہ بھی بتائیے گا کہ آج کے اس تقریب میں پورے پاکستان سے انویسٹر کو مدعو کیا گیا ہے کیا؟
ये जो प्रोग्राम है इन्वेस्टर अवेयरनेस के हवाले से स्टॉक एक्सचेंजेस में, ये तमाम स्टॉक एक्सचेंजेस में जो है वो किया जाएगा। जिस तरीके से आज यहाँ कराची स्टॉक एक्सचेंज में हो रहा है, इसी तरीके से लाहौर, इस्लामाबाद की स्टॉक एक्सचेंजेस में होगा। इंस्टीट्यूट ऑफ कैपिटल मैनेजमेंट के तहत, SECP के तहत, ये दिगर म्यूचुअल फंड इंडस्ट्रीज़ में होगा। पाकिस्तान मर्केंटाइल एक्सचेंज जहाँ पे हम कमोडिटीज़ की ख़रीदो फरोख्त करते हैं, उन इन्वेस्टर्स को अवेयरनेस देने के लिए होगा। तो मुख्तलिफ सेगमेंट्स में ये होगा और मुख्तलिफ इंस्टीट्यूशंस में ये किया जाएगा। जी अच्छा मोहम्मद आसिफ, हमें एक दफ़ा ट्रेडिंग स्क्रीन के हवाले से बता दीजिएगा। बिल्कुल, मैं इस वक्त कराची स्टॉक एक्सचेंज की ट्रेडिंग स्क्रीन पे आपको दिखाता हूँ कि KC 100 इंडेक्स में इस वक्त 27 पॉइंट का इजाफा है। 14,429 पॉइंट पे मार्केट इस वक्त करंटली ट्रेड कर रही है। 28,92,000 शेयर्स के सौदे अब तक मजमूई तौर पर हुए हैं। पॉजिटिव रुझान गालिब है। 94 कंपनियों में इजाफा है। 25 कंपनियों के शेयर्स की कीमत में इस वक्त कमी देखी जा रही है। जी बहुत शुक्रिया मोहम्मद आसिफ, हमें कराची स्टॉक मार्केट के हवाले से आगाह कर रहे थे। 14,429 पर ट्रेड कर रही है इस वक्त मार्केट। 27 पॉइंट्स का इजाफा देखा जा रहा है कराची स्टॉक में। और अब न्यूज लाउंज में कुछ खबरें शामिल करते हैं पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों से। पोर्ट मुंड्रो में सैरो तफरीह के लिए जाने वाली 5 लड़कियों को ज्यादती का निशाना बनाने वाले बॉर्डर मिलिट्री पुलिस के 3 एहलकारों को इलाका मजिस्ट्रेट की अदालत में पेश किया गया। इलाका मजिस्ट्रेट ने केस सेशन जज की अदालत में ट्रांसफर कर दिया। तीनों मुल्जमान जेल मुंतकिल। केस की अगली समाअत 14 जुलाई को होगी। फैसलाबाद में रोजनामा नवाए वक्त में खबर की इशाअत पर नून लीगी MNA बेगम खालिदा मंसूर रीजनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट पॉपुलेशन वेलफेयर फैसलाबाद पहुंच गईं। बेगम खालिदा ने LHV की ट्रेनिंग हासिल करने वाली तालिबात, प्रिंसिपल डॉक्टर नुसरत गुलजार भट्टी और अमले से उनके मसाइल बारे तबादला ख्याल किया और यकीन दिलाया कि वो फौरी तौर पर वजीर आला पंजाब से इस बारे में बात करेंगी। उन्होंने वहाँ मौजूद तमाम 28 तलबा के माहाना खाने का खर्च भी अपनी जेब से अदा करने का ऐलान किया। फैसलाबाद में ही 2 साल कबल बकर मंडी खत्म करके बनाया जाने वाला पार्क ताहाल मुकम्मल न हो सका। पार्क के 3 अतराफ की सड़कें भी टूट चुकी हैं और जगह जगह गटरों से उबलता पानी जिले इंतजामिया की कारकर्दगी का मुंह चिढ़ा रहा है। पार्क में हर तरफ जानवरों का फुसला पड़ा रहता है, जबकि गंदगी का ढेर पार्क की खूबसूरती खराब कर रहा है। अहले इलाका ने हुक्काम बाला से मुतालिबा किया है कि पार्क और इसकी इर्द गिर्द की सड़कों को फिलफौर तामीर करवाया जाए ताकि अवाम बेहतर सहूलतों से इस्तेफादा कर सकें। गुजरांवाला से सुनहरे मुस्तकबिल की आस लेकर मस्कत के लिए रवाना होने वाले 2 सगे भाइयों समेत 4 नौजवानों की जिंदगियां भी तुर्बत में बस पर फायरिंग के वाक़े ने निगल ली। मैयतें घर पहुंची तो कोहराम मच गया। हरा का शिकार थी, जबकि खवातीन गम से निढाल होकर बेहोश हो गईं। कानपुर में नहर 4L में 30 फीट चौड़ा शिगाफ पड़ गया, जिसके बाद 100 एकड़ से जायद फसलें ज़ेरे आब आ गईं। महकमा अनहार ने अपनी नाअहली छुपाने के लिए काश्तकारों के खिलाफ थाना सदर में झूठी FIR दर्ज करवा दी, जिसके खिलाफ काश्तकारों ने शदीद एहतजाजी मुजाहिरा किया। काश्तकारों ने वज़ीर आला पंजाब और आला हुक्काम से शफाफ तहकीकात करवाने और क्रप्ट अमले के खिलाफ फौरी कार्रवाई का मुतालिबा कर दिया। सादिकाबाद में 5 रोज कबल साहिवाल के इलाके अलादीन कोर्ट से अगवा होने वाली लड़की ने शोर मचाया तो अहले इलाका ने लड़की को बाजियाब करवाकर मुल्जमान को पुलिस के हवाले कर दिया। लड़की का कहना है कि उसका ताल्लुक साहिवाल से है। वो घर से सब्जी लेने निकली थी कि एक खातून ने उसे बेहोश करके अगवा कर लिया। सना ने बयान दिया कि मुल्जमान उसे फरोख्त करना चाहते थे। उधर सियालकोट में शहरियों पर झूठे मुकदमात कायम करने पर सैकड़ों शहरियों ने DIG पुलिस के खिलाफ DPO ऑफिस के बाहर एहतजाजी मुजाहिरा किया। 2 घंटे तक जारी रहने वाले इस मुजाहिरे के शुरका ने हाथों में प्लेकार्ड्स उठा रखे थे, जिन पर DIG मियां आसिफ के खिलाफ मुख्तलिफ नारे दर्ज थे। मुजाहिरीन ने वज़ीर आला पंजाब मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ से DIG पुलिस के खिलाफ कार्रवाई और इंसाफ का मुतालिबा किया। डेरा गाजी खान में पुलिस पार्टी पर नामालूम अफराद की फायरिंग से एक कांस्टेबल शदीद जख्मी हो गया। मुल्जमान फायरिंग करते हुए फरार होने में कामयाब। पुलिस ने मुल्जमान की तलाश शुरू कर दी। गुड्डू में 18 रोज कबल निजी कंपनी हबीब रफीक में साबिका तालका नाजिम अब्दुल रऊफ खोसा के हाथों हलाक होने वाले 9 मजदूरों के मुल्जिम की गिरफ्तारी के लिए जस्कम के कारकुनों की जानिब से भूख हड़ताल जारी। कारकुनान ने मुल्जिमों की गिरफ्तारी का मुतालिबा कर दिया। हैदराबाद डिस्ट्रिक्ट पुलिस ने अमन को कायम रखने के लिए कासिमाबाद में इलाकाई ताजरों के ताउन से पुलिस का एक 15 इमरजेंसी सेंटर कायम कर दिया है, जिसे शहरियों ने खुशाइन करार दिया। हैदराबाद में रेलवे मुलाजमीन की डिस्पेंसरी जो पहले ही गरीब रेलवे मुलाजमीन को तिब्बी सहूलियात देने से कासिर है, वहीं डॉक्टर्स की अदम मौजूदगी और दीगर अमला भी ड्यूटी देने को अपना फर्ज नहीं समझता, जिसके बायस मरीजों को शदीद ख्वारी का सामना है।
जैकबाबाद में बारातियों से भरी गाड़ी मुखालिफ सम्त से आने वाली कार से टकरा गई। दूल्हा और दुल्हन समेत 25 बाराती हुए जख्मी। नए जोड़े को शादी का पहला ही दिन अस्पताल में गुजारना पड़ा। पिशावर में पोलियो से बचाव के लिए जजेस और वकाला ने की जुडिशियल कॉम्प्लेक्स में खुसूसी पोलियो वॉक। ईडीओ डॉक्टर अब्दुल रशीद, महकमा सेहत के अफसरान और यूनिसेफ के नुमाइंदों ने की भरपूर शिरकत। मुकर्रिरीन का कहना था कि पोलियो से बचाव हर बच्चे का हक है। मनफी प्रोपेगेंडा करने वाले मुल्क, कौम और मासूम बच्चों के मुजरिम हैं। और इंटरनेशनल राउंड अप में हम जानेंगे जापान में सैलाब से हलाकतों के बारे में, स्पेन में मुलाजिमीन के एहतजाज और शाम में फोर्सेस की बमबारी के बारे में। कोलंबियन बागियों ने एयरफोर्स का मिलिट्री तैयारा मार गिराया, जबकि हादसे में तैयारे का पायलट हलाक हो गया। कोलंबियन मीडिया के मुताबिक मुल्क के जनूब मगरबी इलाके में पेश आने वाले वाक़े में बागियों ने फायरिंग करके फौज का मिलिट्री तैयारा मार गिराया। हादसे में तैयारे का पायलट जान बचाने में कामयाब न हो सका। हुक्काम के मुताबिक तैयारा गुज़िश्ता रोज लापता हो गया था और बागियों ने तैयारे को अपने जेरे कंट्रोल इलाके में निशाना बनाया। दूसरी जानिब रेड क्रॉस के अमले ने मुकामी फायर ब्रिगेड की मदद से तैयारा गिरने से लगने वाली आग पर काबू पा लिया। स्पेन में सरकारी मुलाजमीन ने तनख्वाहों में कमी के खिलाफ पार्लियामेंट हाउस के बाहर शदीद एहतजाज किया। स्पेन के वजीर आजम की जानिब से रवां हफ्ते सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में कमी और वैल्यू एडेड टैक्स की शरह में 3% तक इजाफे का ऐलान किया गया था। तनख्वाहों में कमी के खिलाफ मुजाहिरे में शामिल मुलाजमीन का कहना था कि हुकूमत माशी इस्लाहात के हक में आवाज उठाने वाले मुलाजमीन को निशाना बना रही है। इस मौके पर मुजाहिरीन ने वजीर आजम मारियानो से इस्तीफे का मुतालबा भी किया। दूसरी जानिब दारुल हुकूमत मैड्रिड के मरकजी अस्पताल का अमला और मुल्क के शिमाली इलाके से कानकिन भी एहतजाज में शामिल हो गए। शाम में हुकूमती फोर्सेस की जानिब से रिहायशी इलाके पर शदीद बमबारी की फुटेज सामने आ गई। शाम में फोर्सेस की बमबारी का निशाना बनने वाला रास्तान नामी कस्बा सुन्नी अक्सरियती इलाका और हुकूमत मुखालिफ मुसल्ला बागी तहरीक में अहम समझा जाता है। सदर बशार अल असद के खिलाफ 2010 में शुरू होने वाली तहरीक में इस कस्बे से ताल्लुक रखने वाले फौजी अफसरान ने बगावत कर दी थी। दूसरी जानिब लबनान और शाम के सरहदी इलाके में वाक़े पहाड़ी इलाके में भी फोर्सेस ने बमबारी की है। वाज़ेह है कि अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल में रूस ने पुरतशद्दुद वाक़यात की रोकथाम न करने पर शाम पर पाबंदियों की शदीद मुखालिफत की। न्यूजीलैंड के शिमाली जजीरे में कार हादसे के नतीजे में 4 अर्जेंटाइनी शहरी हलाक हो गए। गैर मुल्की खबरसां एजेंसी के मुताबिक हादसे का शिकार होने वाली कार ट्रक को ओवरटेक करते हुए मुखालिफ समत आने वाले ट्रक से टकरा गई, जिसके नतीजे में 4 अर्जेंटाइनी शहरी हलाक हो गए, जबकि एक शख्स शदीद जख्मी हुआ। बताया गया है कि हलाक होने वाले अफराद न्यूजीलैंड में फुटबॉल के मैच में शिरकत के बाद वापस घर जा रहे थे। जापान के मगरबी इलाकों में सैलाब से 4 अफराद हलाक और 18 अफराद लापता हो गए। जापान के जजीरे कोयाशो में जबरदस्त बारिश के बाद आने वाले सैलाब ने तबाही मचा दी। इस दौरान मकानात गिरने से 4 अफराद हलाक हो गए, जबकि 18 अफराद लापता हुए। हुक्काम ने 50,000 अफराद को घर छोड़कर महफूज मुकाम पर मुंतकिल होने की हिदायत कर दी है। मट्टी के तोदों और सैलाब के बाद सड़कें बंद हो गयी, जिससे इमदादी कार्रवाइयों में मुश्किलात पेश आ रही हैं। कई गाड़ियां पानी में बह गयी। मुतासरा इलाकों में फौज तैनात कर दी गई। तरक्की पजीर मुल्कों में तो खवातीन पर तशद्दुद के वाक़यात मंजर आम पर आते ही रहते हैं, लेकिन तरक्की याफ्ता अमरीका के एक शहरी को अपनी बीवी पर सख्त तशद्दुद और उसे 10 साल से जंजीरों में बांध कर रखने के इल्जाम में गिरफ्तार किया गया है। मगरबी वर्जीनिया की काउंटी जैक्सन में पुलिस ने पीटर लाइजन नामी शख्स को अपनी बीवी स्टेफनी पर तशद्दुद और इसे तकरीबन 10 बरस तक जंजीरों से बांध कर रखने के इल्जाम में हिरासत में ले लिया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक लाइजन अपनी बीवी को गुलाम कहकर मुखातिब करता था। स्टेफनी घुटने टेक कर ही कमरे में दाखिल हो सकती थी। मुल्जिम इस पर इंसानियत सोच तशद्दुद करता रहा। इसके हाथों और पाँव में जंजीर बांधे जाने के निशान भी हैं और इसका पूरा जिस्म जख्मों से भरा है। ताहम लाइजन ने तमाम इल्जाम मुस्तरद कर दिए। माहिरीन फल्कियात ने खलाई दूरबीन हबल की मदद से निज़ाम शमसी के सबसे छोटे सैयारे प्लूटो का नया चांद दरियाफ्त कर लिया। ये प्लूटो का 5वां चांद है और खलाई दूरबीन से ली गई तस्वीर में इसे रोशनी के नुक्ते के तौर पर देखा जा सकता है। अंदाजे के मुताबिक इस चांद की शक्ल बेकायदा है और ये 10 से 25 किलोमीटर बड़ा है। इसको P5 का नाम दिया गया है। माहिरीन फल्कियात के मुताबिक प्लूटो के तमाम चांद अरबों साल पहले सैयारे और एक बड़े बर्फानी सैयारचे के तसादुम के नतीजे में वजूद में आए थे। 5वां चांद दरियाफ्त करने वाली टीम के सरबराह मार्क शवाल्ट्री का कहना है कि प्लूटो के चांदों के मदार एक तरतीब से बने हुए हैं।
प्लूटो का सबसे बड़ा चांद शार्वन 1978 में दरियाफ्त हुआ था, जबकि 2 छोटे चांद नेक्स और हाइड्रा 2006 में दरियाफ्त हुए। यहाँ पर एक ब्रेकिंग न्यूज आपको देंगे। कोयटा का इलाका चकलाक बाजार, जहाँ पर शदीद फायरिंग हो रही है धमाके के बाद। अब से कुछ देर पहले यहाँ धमाका हुआ था और अब शदीद फायरिंग हो रही है कोयटा के चकलाक बाजार में। धमाके के बाद इस वक्त शदीद फायरिंग हो रही है और आपको ये बताया कि रेस्क्यू टीमें जावकुआ की जानिब चली गई हैं, पहुंच रही हैं और इस वक्त की इत्तलात के मुताबिक कोयटा कचलाक बाजार में धमाका हुआ है और शदीद फायरिंग की आवाजें सुनाई दे रही हैं। कोयटा के इलाके कचलाक में धमाके के बाद फायरिंग की आवाजें सुनी गई हैं। आपको बताते चले कि कोयटा में अमन व अमान की सूरत हाल इंतहाई तशवीशनाक है। इसी तशवीशनाक सूरत हाल के पेश नज़र चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट की सरबराही में 3 रुकनी बेंच अमन व अमान की सूरत हाल पर समाअत भी कर रहा है कोयटा में। और आपको बताते चले कि आज 8 कारकुनों को अगवा भी कर लिया गया और गुज़श्ता रोज भी 7 कारकुनों की लाशें बरामद हुई हैं। कोयटा की अमन व अमान की सूरत हाल के हवाले से आपको बता रहे हैं कि अभी कचलाक के इलाके में धमाका सुना गया और धमाके के बाद फायरिंग की आवाजें भी आई हैं। हमारे साथ इस वक्त हमारे नुमाइंदे अब्दुल सत्तार काकड़ मौजूद हैं, उनसे मजीद तफसीलात इस हवाले से जानते हैं। जी अब्दुल सत्तार काकड़, बताइएगा इस हवाले से क्या तफसीलात आ सकी हैं अब तक? जी, पुलिस हुकाम का ये कहना है कि ये कुचलाक में जो है ANP का जलसा हो रहा था, उस जलसे के दौरान वहाँ ये धमाका हुआ है और उसमें कोई 3 के करीब बंदे जख्मी भी हैं, लेकिन इसकी अभी तफसीलात जो है वो मजीद यहाँ से कोयटा बाजार से तकरीबन ये 22 किलोमीटर। अब्दुल सत्तार काकड़, हमें ये बता दीजिएगा कि ANP का जलसा इस वक्त हो रहा था या अभी उसकी तैयारियां हो रही थी? जी, वहाँ पर जलसे के लिए लोग जमा हो रहे थे। अभी जलसा शुरू नहीं हुआ था, लेकिन जो उनके मामूल के जो तराने वगैरह है वो बजाए जा रहे थे, तो उस दौरान ये धमाका हुआ है और उसमें कुछ लोग भी जख्मी हुए हैं। लेकिन अभी पुलिस वाले जो है वो इस हवाले से एग्जैक्ट तादाद नहीं बता रहे हैं कि इसमें कितने लोग जख्मी हुए हैं या कोई हलाक हुआ है। अच्छा, अब्दुल सत्तार काकड़, धमाके की नौयत के हवाले से हमें बताइएगा किस नौयत का था धमाका? अब तक कुछ इस बारे में इत्तलात मौसूल हो चुकी हैं? अभी तक तो कोई मजीद इत्तलात मौसूल नहीं हुई। हम AB से भी राब्ते की कोशिश कर रहे हैं। उनके जराए ने हमें सिर्फ ये बताया है कि उन्हें इसकी इत्तला मिली है और जख्मियों की भी इत्तला मिली है। उन्होंने अपनी एम्बुलेंसेज रवाना कर दी हैं कुचलाक की जानिब, लेकिन पुलिस का जो जराए है या जो दीगर सोर्सेज है उनसे हम राब्ता करने की कोशिश कर रहे हैं। हमें सिर्फ ये बताया गया है कि इसमें अभी तक 3 बंदे मामूली जख्मी हैं, जबकि बाकी जो लोग हैं वो महफूज रहे हैं। लेकिन इसकी तफसीलात थोड़ी देर में मजीद आएंगी तो फिर अपने नाज़रीन को जो है बता। अच्छा, अब्दुल सत्तार काकड़, हमें ये बताइएगा कि धमाका कितना शदीद था? ये पुलिस हुकाम के मुताबिक वहाँ पर कोई प्लास्टिक के थैले में कहीं कुछ वो छुपाया गया था, जिससे रिमोट कंट्रोल के जरिए धमाका हुआ है और उसमें ये लोग जख्मी हुए हैं। तो सरेदस्त पुलिस वाले भी इस हवाले से मजीद तफसीलात नहीं दे रहे, चूंकि इलाका कुछ दूर है, कोयटा से 22 किलोमीटर 23 किलोमीटर है। अब्दुल सत्तार काकड़, हमें ये बताइएगा कि धमाके के बाद इलाके की सिक्योरिटी में इंतजामात को कुछ बेहतर बनाया जा सका है? कुचलाक काफी अरसे से सेंसिटिव इलाका रहा है। वहाँ पर इससे पहले भी एक खुदकुश हमला हुआ था एक मदरसे के सामने, फिर इस पे थाने पे भी हमला किया गया था, उसमें भी जो है दस्ती बम से हमला किया गया था। तो वहाँ पर और इसके अलावा भी एक घर में जो है धमाका हुआ था। ये कुचलाक में 1 साल से तकरीबन इस तरह के वाकयात होते रहे हैं। तो ये भी लेकिन ये पहली मर्तबा हुआ है कि किसी जलसे के करीब या उस जलसे के मकाम पर कोई धमाकाखेज मवाद के जरिए धमाका किया गया है। तो अब्दुल सत्तार, ये बताएगा कि कोयटा की सिक्योरिटी की सूरत हाल क्या फ्रंटियर कांस्टेबलरी के पास है या कोयटा पुलिस के पास है? जी, फ्रंटियर कांस्टेबलरी जो है उसकी कोई खास यहाँ पर वो नहीं है। उनको वफाकी हुकूमत की जानिब से सिर्फ जो बाज मदारिस हैं या मसाजिद हैं उनकी या जो सरकारी इमारतें हैं उनके तैनात किया गया है, जबकि यहाँ पर फ्रंटियर कोर है जिसकी तकरीबन 50,000 के करीब नफरी बलोचिस्तान में मौजूद है, जिसमें 25,000 सरहदों की और 25,000 जो है वो सूबे के 12 डिस्ट्रिक्ट में तैनात की गई है, जबकि इसके अलावा पुलिस है, FC है और एंटी टेररिस्ट फोर्स है। ये तमाम फोर्सेज यहाँ पे काम कर रही हैं। लेकिन कुचलाक जो है वो इससे पहले पुरअमन रहा है। जो बाकी सूबे के इलाके में वाकयात होते हैं
उसके मुतनासिब से या उसके हिसाब से दरियाब में कुचलाक में काफी कम हुए हैं वाक़यात। बहुत शुक्रिया अब्दुल सत्तार काकड़, नुमाइंदा वक्त न्यूज, हमें कोयटा में पेश आने वाले अफसोसनाक वाक़े के हवाले से अपडेट कर रहे थे। कचलाक बाजार में धमाका हुआ है, बताया जा रहा है कि ANP के जलसागाह के करीब धमाका हुआ है। हलाकतों का खदशा है, ताहम कुछ अफराद जख्मी हुए हैं धमाके के नतीजे में। अब इब्तदाई इत्तलात के मुताबिक धमाका रिमोट कंट्रोल डिवाइस था। इसके अलावा आपको ये बताया कि जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल किया जा रहा है और इस वक्त रेस्क्यू कार्रवाइयां शुरू कर दी गई हैं। इस हवाले से मजीद भी जो हमारे पास तफसीलात आएंगी आपको आगाह करेंगे। खेलों की सरगर्मियों में बात होगी। पाकिस्तान और श्रीलंका के दरमियान 30 से टेस्ट मैच की रुदात पर टूर डी फ्रांस का 10वां मरहला, फीफा के साबिक ओहदेदारों के रिश्वत लेने की दास्तान और ओलंपिक्स का अहवाल। श्रीलंका के दौरे पर मौजूद कौमी क्रिकेट टीम का तीसरा और आखिरी टेस्ट मैच खूब उतार चढ़ाव का शिकार रहा। पहले दिन बॉलर्स छाए रहे तो दूसरे दिन बारिश के नाम हो गया। तीसरे दिन श्रीलंकन टीम ने पाकिस्तान के 226 रन के जवाब में 337 रन बना डाले। कौमी टीम के खिलाड़ी इब्तिदा में लड़खड़ा गए, मगर अजहर अली और असद शफीक ने टीम को सहारा देते हुए सेंचुरियां स्कोर की। इसी तरह ग्रीन शर्ट्स ने मेजबान टीम को दे दिया 270 रन का टारगेट। श्रीलंकन टीम ने संभल कर बैटिंग शुरू की, तहम आहिस्ता आहिस्ता उनकी विकेटें गिरती रही। मैच इंतहाई दिलचस्प मरहले में था। एक तरफ कौमी क्रिकेट टीम टेस्ट सीरीज बचाने की जंग लड़ रही थी तो श्रीलंकन टाइगर सीरीज को अपने नाम रखने की तगदो में मसरूफ रहे। तमाम मैच रहा बेनतीजा और सीरीज हो गई श्रीलंका के नाम, जबकि इससे कबल एक रोजा मैचेस की सीरीज का सेहरा भी मेजबान के सर था। 15 साल बाद फीफा ने तस्दीक की है कि साबिक सदर ऑरलांडो ने 1997 के वर्ल्ड कप में रिश्वत ली थी। फीफा की तहकीकाती टीम ने तो कुछ ज्यादा ही फुर्ती का मुजाहिरा किया, वरना इस तरह की तहकीकात तो बेनतीजा ही रहती हैं। लेकिन फीफा के लिए तो ये स्कैंडल बहुत मामूली था, जिसमें फीफा के साबिक सदर ऑरलांडो ने $15,30,000 रिश्वत ली थी और उन्होंने सिर्फ खुद ही इस बहती गंगा में हाथ नहीं धोए, बल्कि अपने दामाद टैशरा को भी इस कार्यफायर में हिस्सा बनाया। उन्होंने $1,27,00,000 हड़प कर लिए। ब्राजील से ताल्लुक रखने वाले दोनों अफराद से अब क्या सलूक होगा, फीफा ने ये नहीं बताया। टूर डी फ्रांस रेस का 10वां मरहला किया फ्रांस के थॉमा वकेलर ने अपने नाम, लेकिन इंग्लैंड के ब्रैक लेविगन्स तो येलो जर्सी छोड़ने को तैयार ही नहीं। पहाड़ी रास्तों पर हाँफते हुए वकेलर ने 194.5 किलोमीटर का फासला तय किया 4 घंटे 46 मिनट और 26 सेकंड्स में, और पीछे छोड़ा इतालवी साइकिलिस्ट माइकल स्कार्पोनी को 3 सेकंड्स के वक्फे से। उधर 7 रोज तक येलो जर्सी पर कब्जा कायम रखने वाले स्विस खिलाड़ी फेमिन कैंसलारा की बीवी की तबीयत का खराब हुई। उन्होंने तो रेस की दूरी छोड़ने का ऐलान कर दिया। मोहब्बत हो तो ऐसी, कैंसलारा ने तो कमाल कर दिया। कहते मैं सिर्फ साइकिलिस्ट ही नहीं, एक खामिद और बाप भी हूँ, लेकिन लंदन ओलंपिक्स में जरूर आऊंगा। सऊदी अरब ने मुल्क की तारीख में पहली बार 2 खवातीन एथलीट्स को लंदन ओलंपिक्स में शिरकत की इजाजत दे दी है। वदजान अली सराज जूडो जबकि सारा अतार 800 मीटर दौड़ के इवेंट में हिस्सा लेंगी। इंटरनेशनल ओलंपिक्स कमेटी ने सऊदी खवातीन की मेगा इवेंट में शिरकत की तस्दीक कर दी है। वदजान अली सराज जूडो इवेंट की 78 किलोमीटर कैटेगरी में हिस्सा लेंगी, जबकि सारा अतार 800 मीटर दौड़ में सऊदी अरब की नुमाइंदगी करेंगी। उधर इंटरनेशनल ओलंपिक्स कमेटी के सदर जैक्सन रोगी ने सऊदी खवातीन के ओलंपिक्स में शिरकत को खुशाइन और अच्छी खबर करार दिया है। जैक्सन रोगी का कहना है कि IOC ओलंपिक्स में खवातीन की नुमाइंदगी की खौफनाक अफजाई करती है। इसके साथ ही न्यूज़ लॉन्च से आज तक के लिए इतना ही। कल दोबारा हाजिर होंगे मजीद खबरें, मजीद अपडेट्स, मजीद इश्यूज के साथ।